العلم نور العلم نور العلم نور العلم نور The knowledge is light The knowledge is light दूसरे वाले भी लगते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे बेटे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, अल्हम्दुलिल्लाह हम ज़ैनी आज़माइश का आज 21वां सिलसिला हम लेकर हाजिर हुए हैं। हमारे साथ वो इस्लामी भाई मौजूद हैं जो हमारे इस सिलसिले में कैमरा मैन होने के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। अल्लाह इनको भी जज़ाए खैर दे। कुछ वो लोग होते हैं जो आपको नज़र नहीं आते, तो आज हमने सोचा कि चलें इनको भी आपको दिखाएं, इनके लिए भी दुआ करें, हम सब के लिए दुआ करें। अल्लाह हमें मदनी माहौल पर इस्तिकामत भी नसीब फरमाए और सुन्नतों की इस प्यारी तहरीक आशिकान रसूल की मदनी तहरीक दावत इस्लामी में खूब मदनी काम करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह माशाअल्लाह। मरहबा। ठीक है सर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे भाई? अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला है आज 21वां और आज के सिलसिले में दो बड़ी प्यारी टीमें हमारे दरमियान हैं। हमारे बाबुल मदीना कराची की टीम भी है। आज यूँ समझिए कि मेज़बान शहर की टीम हमारे साथ शामिल है और दूसरी तरफ फारूक नगर लाड़काना, सिंध का वो शहर जिसको ख़ास अब निस्बत हासिल है मुफ्ती फ़ारूक साहब के साथ, और हम उन्हें लाड़काना को इसीलिए फ़ारूक नगर भी कहते हैं। दोनों टीमों से तारुफ भी लेना है, मुकाबले को लेकर आगे भी चलना है, बहुत कुछ आज सीखना है, बहुत कुछ समझना है। तैयार हो जाइए अच्छी नीयतों के साथ। हो सके तो अपने साथ एक डायरी और कलम भी रखें ताकि आप नोट कर सकें। बहुत प्यारे प्यारे बाज़-औक़ात मसाइल पता चलते हैं, सवालात के जवाबात मिलते हैं, लेकिन फिर बाद में इंसान भूल जाता है। नोट कर लेंगे तो इंशाअल्लाह याद भी रहेगा। सिलसिले का आगाज़ करते हैं। फारूक नगर लाड़काना के और बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई अपनी जगह आकर तशरीफ़ रखें। कलम दवा दिलों था, चलो लिखो शुरू हुआ कलम जी दोनों तरफ के इस्लामी भाई हमारे साथ हैं। बाबुल मदीना कराची के और फारूक नगर लाड़काना के इस्लामी भाई, दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से तारुफ लेंगे, मालूम करेंगे कि कहाँ से आए हैं, किस शोबे से ताल्लुक़ है और क्या जज्बा लेकर आए हैं। बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई अपना तारुफ पेश करेंगे। मोहम्मद ज़ाहिद अत्तारी वल सईद अहमद। मैं बेसिकली कॉमर्स लेक्चरार हूँ और मेरा ताल्लुक़ शोबा तालीम से। जी लेक्चरार हैं कॉमर्स के। दूसरे इस्लामी भाई मोहम्मद बिलाल रज़ा, जामियतुल मदीना फ़ैज़ान बगदाद, दर्जा खामिसा, इसके अलावा बीकॉम का स्टूडेंट। 5वें दर्जे के तालिब इल्म भी हैं और बीकॉम के स्टूडेंट भी हैं। जी मोहम्मद कामरान अत्तारी ACC क्वालिफाइड और इसके अलावा जॉब भी करता हूँ और इसके अलावा जामियतुल मदीना दर्जा उला का तालिब इल्म हूँ। इसे कमाल ये है कि तीनों का ताल्लुक़ कॉमर्स से है किसी ना किसी अंदाज से। तो मेरा ख्याल है ये जो बीच के तालिब इल्म हैं जो बीकॉम के स्टूडेंट हैं उनको तो शायद ये फ़ायदा हो गया होगा कि उस्ताद साहब मिल गए होंगे। ज़हनी आजमाइश के बाद बहुत सारे मैटर्स जो हैं कॉमर्स के लेक्चरार भी मिल गए हैं। चलिए जनाब, अब फारूक नगर लाड़काना वालों से पूछते हैं कि ये क्या करते हैं और क्या मसरूफियात हैं। महताब हुसैन बिन मोहम्मद बख्श, जामियतुल मदीना सखर, दर्जा खामसा। अच्छा, सखर दर्जा खामिसा के तालिब इल्म हैं। जी 5वें दर्जे के तालिब इल्म हैं। सज्जाद हुसैन हुसैनी बिन गुलहसन, जामियतुल मदीना फारूक नगर लाड़काना, दर्जा सालिसा। 3रे दर्जे के फारूक नगर लाड़काना जामिया के तालिब इल्म। जी अब्दुल सुब्हान अत्तारी, क्लास फर्स्ट ईयर, डिग्री कॉलेज मीरपुर माथेलो। मीरपुर माथेलो, लाड़काना और सखर, क्या बात है जनाब। बड़ा खूबसूरत एक मदनी गुलदस्ता है फारूक नगर लाड़काना की टीम के दरमियान। आइए ज़रा खुसूसी इस्लामी भाइयों को भी बता देता हूँ कि आज ये जो 2 टीमें हैं जिनके दरमियान मुकाबला है, एक तो बाबुल मदीना कराची है और दूसरी जो है वो फारूक नगर लाड़काना है, जिनके दरमियान ये मुकाबला जारी है। सुभान अल्लाह। चलिए जनाब चलते हैं पिछला सिलसिला वो किस टीम और किस टीम के दरमियान था, नतीजा क्या निकला, आइए दिखाते हैं। सिलसिला है ज़हनी आजमाइश। अल्लाह की रहमत से ये सिलसिले का आज 20वां एपिसोड है। आज 2 शहरों के इस्लामी भाई हैं, एक तो बाबुल इस्लाम सिंध का शहर मीरपुर ख़ास है और दूसरा पंजाब का शहर दारुसलाम टोबा है। पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। 6 रजबुल मुरज्जब को इनमें से किन मशहूर बुजुर्ग का उर्स होता है? दाता साहब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज और सैयदना अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। जी जनाब, ख्वाजा खाजगान ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जवाब दुरुस्त दे दिया है। यानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मरतबा सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दूध का एक प्याला दिया कि सब असहाबे सुफ़ा को पिलाओ। उस प्याले से 70 सहाबा इकराम ने दूध पिया, लेकिन दूध फिर भी खत्म ना हुआ।
आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने किस शेर के अंदर इस मुबारक वाक़े का तज़किरा किया है? क्यों जनाबे अबू हुरैरा कैसा था वो जामे शीर जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जुमा के रोज सूरह आले इमरान तिलावत करने की क्या फजीलत है? मीरपुर खास वाले जवाब दीजिए। हज़रत मक़बूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं जो जुम्मे के दिन सूरह आले इमरान की आयत पढ़ता है तो फरिश्ते उसके लिए रात तक दुआ करते रहते हैं। जो शख्स जुमा के दिन सूरह आले इमरान की तिलावत करता है तो रात तक फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते रहते। सवाल भी आपसे सूरह आले इमरान का हुआ था, आयतों का तो नहीं हुआ था। 1 नंबर दिया जाएगा। जवाब कंप्लीट नहीं था। पहली बार 1 नंबर कटा है किसी भी टीम का। 28 नंबर है दारुस्सलाम वालों के, 27 नंबर है मीरपुर खास वालों के। नंबर 4 किताब नमाज के अहकाम में अमीर अहले सुन्नत ने नमाज के कितने मुस्तहब्बात तहरीर फरमाए हैं? 92। 14 मुस्तहब्बात तहरीर फरमाए हैं। गलती हो गई है जनाब। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। आज पहली बार बेल जल्दी नहीं बजाइए। 10 सेकंड रह गए। 2 नंबर हासिल करने का मौका है, इतना मुश्किल भी नहीं है। बेल बजाई है जनाब दारुस्सलाम वालों ने। वुजू खाना, इनका कहना है वुजू खाना। रोज ही हम इस्तेमाल करते हैं, क्या इससे मुराद वुजू खाना है? वुजू खाना जवाब दुरुस्त दे दिया है। दारुस्सलाम वाले आगे बढ़ते हुए अगला वो लफ्ज जो दुरुस्त करना है आइए देखते हैं। जी बेल बजा दी है एक बार फिर दारुस्सलाम वालों ने। मस्जिद जिन, इनका कहना है मस्जिद जिन। क्या ये जवाब दुरुस्त है? मस्जिद जिन जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी तस्बीह फातिमा। बड़ी देर की मेहरबान आते आते तस्बीह फातिमा, क्या ये दुरुस्त है? तस्बीह फातिमा मीरपुर खास वालों का जवाब दुरुस्त है। लेकिन जनाब कुछ देर हो गई और अब हमारे तोबा वाले दारुस्सलाम तोबा वाले आज मुकाबले में आगे बढ़ गए हैं। मुकाबला बड़ा अच्छा रहा लेकिन इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। एक टीम को अलविदा करना होता है। सज को इंतजार देर से। जी मदरी चल के नादरीन, किस तरह एक टीम हमसे जुदा हुई और कौन सी टीम आगे बढ़ी ये आपने देख लिया। इससे पहले कि हम अपने आज के मुकाबले का आगाज़ करें आइए चलते हैं मदरी चल के नादरीन से कुरान दाजी करनी होती है। हमें सवाल पूछते हैं और उसका जवाब भी बताते हैं। सिलसिला ख़त्म होते वक्त हमने एक सवाल किया था, वो सवाल क्या है और उसका जवाब क्या है आइए देखते हैं। ये किन बुजुर्ग का फरमान है? अच्छी सोहबत बंदे को नेक बना देती है और बुरी सोहबत बुरा। जवाब है हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। फेसबुक पेज पर जो नाम हमें आए मदनी चैनल ऑफिशियल पर तलहा सुबहानी मरकज़ुल औलिया लाहौर, इबाद फरीद बाबुल मदीना कराची, गुलाम यासीन चिश्ती अत्तार वाला बूरे वाला, बिनते मुश्ताक चकवाल, बिनते काशिफ बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद हनीफ अत्तारी मिट्ठी, आमिर शहजाद अत्तारी, हस्सान बाबुल मदीना कराची, राना फारूक गुलजार तैयबा सरगोदा, उम्मे अकरम सिद्दी बलूचिस्तान, समीउल्लाह मुस्लिम बाग बलूचिस्तान, अबू बकर सिद्दीक हिंद से। और आज का तोहफा जा रहा है बिनते काशिफ बाबुल मदीना कराची। आप रब्ता कीजिए हमसे अपने महरम के ज़रिए और इंशाअल्लाह आप तक ये तोहफा पहुंचा दिया जाएगा। अब बारी है SMS के ज़रिए जो जवाबात आए थे उनमें से चंद नामों की। नूर अत्तारिया ज़िया कोट सियालकोट, सैफुल्ला जान शेख मीरपुर खास सिंध, बिनते मुश्ताक पाकपतन शरीफ, बिनते रफ़ीक अत्तारिया बाबुल मदीना कराची, अब्दुल रज़्ज़ाक अली मोहम्मद बाबुल मदीना कराची, उम्मे खैर मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ, शमसुद्दीन लाड़काना सिंध, बिनते मोहम्मद अयूब अत्तारिया डिग्री सिंध, बिनते सैयद हुसैन अत्तारी गुजरात, मोहम्मद आसिम बिहाड़ी, उम्मे जावेद अत्तारिया बाबुल मदीना कराची, गुलाम यासीन चिश्ती अत्तार वाला, बिनते गुलाम रसूल लाला मूसा। और जवाब है जनाब जिसका नाम निकला है बिनते सैयद हुसैन अत्तारी गुजरात। आप भी अपना तोहफा मंगवा लीजिए अपने महरम के ज़रिए, हमें एड्रेस भेजिए तो आप तक तोहफा भिजवाया जाएगा। आज का सवाल बदरी चल के नाजरीन तैयार हो जाइए। जो मरीज़ की इयादत करता है वो जन्नत के बागात में बैठता है, यहाँ तक कि जब वो खड़ा होता है तो कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह अकबर। मरीज़ की इयादत करना कितनी बड़ी नेकी है। तो अब आपने बताना है कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं, फरिश्तों की तादाद बतानी है। जवाब कहाँ से मिलेगा? माहनामा फैज़ान मदीना फरवरी से। तो जल्दी हासिल कीजिए, हासिल नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए दावत इस्लामी की वेबसाइट से। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मद्दी चल के नाज़रीन आइए देखते हैं आज का सिलसिला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा।
عبادتوں میں سب سے اعلیٰ علم دین ہے، سنو عبادتوں میں سب سے علم اعلیٰ نور ہے، نغمات رضا، قرآنی معلومات، زبان و بیان، سفر ہے مگر اکیلے، درست کیجئے۔ آئیے شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے علم نور ہے۔ العلم نور، العلم نور۔ جناب پہلا سوال کریں گے باب المدینہ کراچی والوں سے، اولیاء کی جماعت میں اوتاد کسے کہتے ہیں؟ اولیاء کی جماعت میں اوتاد انہیں کہتے ہیں، ان کی تعداد 4 ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے ذریعے چاروں مشرق، مغرب، شمال، جنوب کی حفاظت فرماتا ہے، یعنی ایک کے ذریعے مشرق کی، دوسرے کے ذریعے مغرب کی، تیسرے کے ذریعے شمال کی، چوتھے کے ذریعے جنوب کی، اور ان میں سے ہر ایک کی اپنے حصے میں ولایت ہوتی ہے۔ جناب ہر زمانے میں ان کی تعداد 4 ہوتی ہے، اس سے کم یا زیادہ نہیں ہوتے۔ ان میں سے ایک کے ذریعے اللہ تعالیٰ مشرق کی حفاظت فرماتا ہے، دوسرے کے ذریعے مغرب کی، تیسرے کے ذریعے شمال کی، اور چوتھے کے ذریعے جنوب کی حفاظت فرماتا ہے، اور ان میں سے ہر ایک کی اپنے حصے میں ولایت ہوتی ہے۔ تفسیر قرآن صراط الجنان میں اس کا تفصیلی یوں سمجھیے جلد نمبر 4 میں اس کا خوبصورت تذکرہ موجود ہے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچئے یہ اوتاد دنیا میں 4 ہوتے ہیں، کتنے بڑے اللہ کے ولی ہوں گے۔ ہم نہیں جانتے کہ ہم میں سے ہمارے اندر ایسے کون لوگ ہیں جو ماشاءاللہ اس مرتبے پر فائز ہیں۔ اللہ ان کی برکت نصیب فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب سوال ہے جناب لاڑکانہ فاروق نگر والوں سے، اللہ عز و جل کے قرب حاصل کرنے کا کیا ذریعہ ہے؟ قلم ویسے تو ہر نیک اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، لیکن راہ خدا عز و جل میں مال خرچ کرنا ایک ایسا خاص عمل ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اپنے قرب کا ذریعہ فرمایا۔ جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اسلام کی بہترین خصلتیں کیا ہیں؟ سبحان اللہ۔ روایت کا مفہوم ہے، بارگاہ رسالت میں عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی بہترین خصلتیں کیا ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا کسی سے دوستی کرو تو اللہ کے لیے کر، اور کسی سے دشمنی کرو تو اللہ کے لیے کرو، اور تیری زبان پر اللہ کا ذکر ہر وقت جاری رہے۔ سبحان اللہ، یہ اسلام کی بہترین خصلتوں کا ہم نے بیان سنا، جواب درست دے دیا ہے۔ کس بنا پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ بنایا گیا؟ اللہ اکبر، کتنا پیارا سوال ہے۔ حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ کس بنا پر بنایا گیا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، کیا تم جانتے ہو کہ میں نے تمام لوگوں میں سے تجھے خاص کیوں کیا کلام کرنے کے لیے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ میں نہیں جانتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس لیے کہ میں نے تمہیں اپنے سامنے عاجزی کرتے ہوئے مٹی میں لوٹ پوٹ ہوتے دیکھا ہائے ہے۔ ہائے ہائے، رب کی بارگاہ میں عاجزی کرتے ہوئے لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ اللہ نے فرمایا اس لیے میں نے تجھے اپنا کلیم بنا لیا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے وقت شرمانا نہیں چاہیے، آنسو بہاتے وقت شرمانا نہیں چاہیے، رب کے ہم عاجز بندے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ سوال ہے، بتائیے شہداء کی ارواح کہاں رہتی ہیں؟ شہیدوں کی روحیں کہاں رہتی ہیں؟ حدیث پاک کا مفہوم ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہداء کی ارواح سبز پرندوں کے پوٹوں میں عرش سے معلق قندیلوں میں رہتی ہیں، جنت میں جہاں جاتی ہیں چاہتی ہیں سیر کرتی ہیں، پھر واپس اسی قندیلوں میں آ جاتی ہیں۔ کیا بات ہے شہداء کی، جواب درست دے دیا ہے۔ بتائیے درود پاک پڑھنے کا شرعی حکم کیا ہے؟ بہت سارے ناظرین ذرا غور سے سنیے گا۔ درود پاک پوری زندگی میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا فرض ہے، اور کسی محفل میں پہلی مرتبہ ذکر ہونے پر پڑھنا واجب اور بار بار ذکر ہونے پر پڑھنا مستحب ہے۔ پوری زندگی میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا فرض ہے، اور کسی محفل میں پہلی مرتبہ ذکر ہو
तो पढ़ना वाजिब और बार बार जिक्र होने पर दुरूद पाक पढ़ना मुस्तहब है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद पसंदी से मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाते हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए हवारियों, बहुत से चरागों को हवा ने गुल कर दिया और बहुत से इबादत गुजारों को खुद पसंदी ने तबाह कर दिया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बहुत से चरागों को हवा ने गुल कर दिया और बहुत से इबादत गुजारों को खुद पसंदी ने तबाह कर दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अक्लमंद और अहमक किसे करार दिया? प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान का मफहूम है कि अक्लमंद वो है जो अपना मुहासबा करे और मौत के बाद के लिए अमल करे, और अहमक वो है जो नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करे और अल्लाह अज़्ज़ व जल से बेरजा आरज़ुएं लगाए बैठे। अब जरा सोचिए, हमारा शुमार अक्लमंदों में होता है या इस तारीफ के मुताबिक अहमकों में होता है? रब करीम अपना मुहासबा करने और मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अज़्ज़ व जल के दो सिफाती नाम रहमान और रहीम कई बार सुने होंगे, इसकी हमें माना बताइए। रहमान का माना है कि नेमत अता करने वाली वो ज़ात जो बहुत ज़्यादा रहमत फरमाने वाले हैं, बहुत ज़्यादा रहमत फरमाने वाला है। और रहीम का माना है कि बहुत रहमत फरमाने वाला। रहमान का माना यह है कि नेमतें अता करने वाली वो ज़ात जो बहुत ज़्यादा रहमत फरमाए, और रहीम का माना है बहुत रहमत फरमाने वाला। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुफस्सिरीन किराम ने इसमें जलालत अल्लाह के क्या मानी बयान फरमाए हैं? मुफस्सिरीन किराम ने इसके ये माना बयान किए हैं, वो ज़ात जिसकी मार्फत में अक्ल हैरान है, वो ज़ात जिसकी बारगाह में सुकून हासिल होता है, वो ज़ात कि जिसकी मुसीबत के वक्त जिसकी पनाह तलाश की जाती है, तीन माना तो आपने बयान कर दिया। वो ज़ात जिसकी पनाह तलाश की जाती है। और मुफस्सिरीन ने इस लफ्ज़ के ये मानी बयान फरमाए हैं, इबादत का मुस्तहिक, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला इबादत का मुस्तहिक है। वो ज़ात जिसकी मारिफत में अक्ल हैरान है, वो ज़ात जिसकी बारगाह में सुकून हासिल होता है, और वो ज़ात कि मुसीबत के वक्त जिसकी पनाह तलाश की जाए। जवाब आपका हम दुरुस्त मान रहे हैं। 5 सवाल हो गए जनाब, यहाँ तो सब सही जवाब आ रहे हैं। आबिद बापू, अब आपकी बारी है। हाजरीन से क्या सवाल करेंगे और क्या जवाब लेंगे? जी, आपकी जानिब आ रहे हैं, हाथ बुलंद कीजिएगा, ठीक है। ये बताइए वो कौन से हकीम हैं जिनके नाम पर कुरान पाक में एक सूरत भी मौजूद है? सिर्फ हाथ बुलंद, हाथ बुलंद। चलें जी, आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हकीम लुकमान रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपने जवाब दिया हकीम लुकमान, और आपका जवाब हो चुका है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चलें जी, अब एक आसान सा सवाल करते हैं, तोहफा इनके लिए लेकर आ जाइए। इंशाल्लाह मदनी तोहफा पेश करते हैं। आसान सा सवाल करना है, बिल्कुल आसान सा। हाथ बुलंद करें, किससे पूछें? अब बुलंद कीजिए। हाथ बुलंद करने का, हाथ बुलंद करना है, आवाज निकालने का नहीं, ठीक है। और आप आ जाए, चलें जल्दी आए। मदनी सूट, सफ़ेद सूट आपको, सौगात मदीना। आए, करीब आए। सवाल आपने गौर से सुनना है। आइए, करीब आइए। हुर्फ तहज्जी कितनी है? ये सवाल नहीं है, 29 है, ठीक है। ये बताइए हुर्फ तहज्जी का वो कौन से हुरूफ हैं जिसके नीचे एक नुक्ता है? जल्दी बताना है, जल्दी। तहज्जी के नीचे हुर्फ तहज्जी में कौन से हुरूफ हैं जिनके नीचे एक नुक्ता है? जीम के नीचे। जीम के नीचे नुक्ता है। बैठ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। बा और जितना भी सोच लें जहन में नहीं आएगा। हैं? नून के नीचे नुक्ता है। इनके यहाँ होता होगा नीचे नून में।
چلیں جی آپ نے جواب دیا, کوئی فائنل بتا دے آخری اسلام بھائی. چلیں جی آپ آ جاؤ چلو. سوال کیا پوچھا آپ نے؟ حروف تہجی 29 ہیں, ایسے کتنے حروف ہیں جن کے نیچے ایک نقطہ ہے؟ ایک تو آ گیا ہے با. ایک ہی ہے اور وہ حرف ہے با. جواب درست ہو تو گیا. آپ کا جواب درست, وہی دے رہے ہیں تحفہ بھائی, میں نے صحیح تو ہے دے رہے ہیں آپ کو تحفہ. تو ان کو پہلے والے بھی بائی بتایا تھا نا, نون بھی لے کر آ گئے تھے نا. اچھا چلے ان کو بھی دے دے. چلے آپ چلیں جی دونوں کو مدنی تحفہ. ٹھیک ہے, مقدس غلاف خانہ کعبہ کے مقدس دھاگے. اچھا نون مہربانی کیجیے کبھی نون کے نیچے نقطہ مت لگا دیجیے گا, باقی خیر جی. چلے جناب اب شروع کرتے ہیں چھٹے سوال کی طرف. کیا اعمال لکھنے والے معزز فرشتے دلوں کا حال بھی جان لیتے ہیں؟ جی ہاں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا سے اعمال لکھنے والے فرشتے بھی دلوں کا حال جان لیتے ہیں. حدیث مبارکہ میں ہے کہ اعمال لکھنے والے فرشتے یعنی کرامن کاتبین رب تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں پروردگار تیرا بندہ گناہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انتظار کرو, اگر یہ بندہ گناہ کر لے تو اس کا ایک گناہ لکھنا, اور اگر نہ کرے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھنا, کیونکہ اس نے میری وجہ سے اس کو ترک کیا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. رب کی رحمت تو دیکھیے, گناہ کا ارادہ ہو بھی جائے تو گناہ نہیں لکھا جاتا, انتظار کرنے کا فرمایا جاتا ہے, اور گناہ چھوڑ دیا جائے تو اس کی بھی نیکی عطا فرماتا ہے. کیا شان ہے میرے مولا کی. اور یہ پتہ چلا کہ کرامن کاتبین جو اعمال لکھنے والے فرشتے ہیں وہ دلوں کا حال بھی جان لیتے ہیں. اب ایک سوال ذہن میں ہے, جب فرشتے دلوں کا حال جان لیتے ہیں تو جو فرشتوں کے بھی آقا ہیں رحمت للعالمین ہیں, ان کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ جواب درست دے دیا ہے. چلے جناب اب باری ہے فاروق نگر لاڑکانہ والوں کی. فرشتوں کی بات چلی ہے تو بتائیے فرشتوں کے سپرد مختلف خدمتوں میں سے کچھ بیان کیجئے. بعض کے ذمہ حضرات انبیاء کرام علیہم السلام کی بارگاہ میں وحی لانا, کسی کے متعلق پانی برسانا, روزی پہنچانا, اور بہتوں کا درباری رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہونا, اور کسی کا مسلمانوں کا درود و سلام پہنچانا, اور اس کے علاوہ ملائکہ بہت سارے کام سر انجام دیتے ہیں. کیا بات ہے, ملائکہ کے کتنے کام ہیں, چند جھلکیاں آپ نے سنی, جواب درست دے دیا ہے. بتائیے برزخ سے مراد قبر ہے یا وہ زمانہ جو بعد مرنے سے قیامت یا حشر تک ہے؟ برزخ سے مراد نہ قبر ہے نہ وہ زمانہ, بلکہ اس سے مراد وہ عالم ہے جس میں ارواح بعد موت اپنے اپنے مراتب کے مطابق حشر تک رہتی ہیں. قبر نہ وہ زمانہ بلکہ وہ مقامات جن میں ارواح جو ہیں روحیں بعد موت حشر تک حسب مراتب اپنے اپنے مرتبوں کے مطابق رہتی ہیں, اسے برزخ کہا جاتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے کیا مردہ بھی کلام کرتا ہے؟ جی ہاں, مردہ بھی کلام کرتا ہے. اس کے کلام کو عام انسانوں اور جنات کے سوا تمام حیوانات وغیرہ سنتے ہیں. مردہ بھی کلام کرتا ہے اور اس کے کلام کو عام انسانوں اور جنات کے سوا تمام حیوانات وغیرہ سنتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے قیامت کی کتنی قسمیں ہیں؟ قیامت کی 3 قسمیں. قیامت صغریٰ, اس سے مراد موت ہے, یعنی جس کی جو مر گیا اس کی قیامت ہوگی. اور دوسری قسم ہے قیامت وسطیٰ, اس سے مراد ہے کہ ایک زمانے کے لوگ مر جائیں اور دوسرے زمانے کے نئے لوگ آ جائیں. اور قیامت کبریٰ سے مراد ہے کہ لوگوں کا اعمال کی جزا و حساب کے لیے اٹھنا. قیامت 3 قسم کی ہوتی ہے, قیامت صغریٰ, قیامت وسطیٰ, اور جناب تیسری قیامت جو قیامت کبریٰ ہے, تفصیل آپ نے سن لی ہے. جواب درست دے دیا ہے. قیامت کے دن کون کس کی شفاعت کرے گا؟ قیامت کے دن تمام انبیاء کرام علیہ السلام اپنی امت کی شفاعت فرمائیں گے. اولیاء اعظام, شہداء کرام, حفاظ, حجاج, بلکہ ہر وہ شخص جس کو کوئی منصب دینی عطا کیا گیا
वो अपने मुतअल्लिकीन की शफाअत फरमाएंगे, यूं ही नाबालगी में फोत हो जाने वाले बच्चे अपने वालिदैन की शफाअत फरमाएंगे। क्या बात है। तमाम अंबिया किराम अपनी उम्मत की शफाअत फरमाएंगे। औलिया इज़्ज़ाम, शोहदा, उलमाए किराम, हुफ्फाज, हुज्जाज, बल्कि हर वो शख्स जिसको कोई मनसब दीनी इनायत हुआ हो वो अपने मुताल्लिकीन की शफाअत करेगा। यूं ही नाबालिगी में फोत हो जाने वाले बच्चे अपने माँ बाप की शफाअत करेंगे। तो क्यों ना हम औलिया से प्यार करें, क्यों ना उलमा से प्यार करें, क्यों ना नेक लोगों से मोहब्बत करें। इंशाअल्लाह किसी ना किसी की निस्बत अब काम आ जाएगी। अमीर अहले सुन्नत लिखते हैं ना, हमको ए अत्तार सारे औलिया से प्यार है, हमको ए अत्तार सारे सहाबा से भी प्यार है, हमको ए अत्तार सारे नबियों से भी प्यार है। इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा, इंशाअल्लाह हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। जनाब अब सवालात वो होंगे जिसमें ऑप्शन दिए जाएंगे। जब सैयदी कुतुब मदीना मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह पर फालिज का हमला हुआ तो किन बुजुर्ग ने ख्वाब में आकर उस हिस्से पर अपना दस्ते शफकत फेरा तो आप तंदुरुस्त हो गए। तीन ऑप्शंस हैं, सैयदी गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आपके पास मदद का ऑप्शन भी है। किन बुजुर्ग ने आकर अपना दस्ते मुबारक फेरा था? हुजूर गौसे आजम, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, हजरत जुनैद बगदादी। आपके पास 7 सेकंड रह गए, चाहें तो मदद का ऑप्शन ले लें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आपके पास ऑप्शन था मदद का, आपने कहा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आपको अगर जवाब देने का मौका मिलता आप क्या कहते? जी गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला। और आप क्या जवाब देते? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला। उस्ताद साहब की कभी कभी मान भी लिया करो, ये गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे जो ख्वाब में तशरीफ लाए और हाथ फेरा तो फालिज दुरुस्त हो गया। गलती हो गई है बाबुल मदीना वालों से। अब बारी है फारूक नगर लाड़काना वालों की। किस दिन से सफर की इब्तिदा करना सुन्नत है? पीर, जुमआ या जुमरात? 3 ऑप्शन हैं, चाहें तो मदद भी ले सकते हैं। जुमारात। आपने कहा जुमरात। क्या तीनों का मुत्तफका फैसला है? जी। अच्छा, तीनों मुत्तफिक हैं तो जवाब ठीक ही निकलता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए आसमान से पहली बारिश कब नाजिल हुई? 10 मुहर्रमुल हराम, 12 रबीउल अव्वल या ईद उल फित्र के दिन? 10 मुहर्रमुल हराम। 10 मुहर्रमुल हराम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। रसूलों की तादाद कितनी है? 313, 10,000 या कमोबेश 1,24,000? तकरीबन 313। मैंने तकरीबन का ऑप्शन नहीं दिया था। 313 जवाब दुरुस्त दे दिया है। इल्म नूर है। सेगमेंट कंप्लीट हुआ। अब देखना होगा हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। मिलकर दुरूद पाक पढ़ेंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब हमारा स्कोर बोर्ड बता रहा है कि कराची मदनी 18 नंबर, फारूक नगर लाड़काना आगे बढ़ते हुए 20 नंबर पर। अगले सेगमेंट की तरफ चलेंगे जिसका नाम है नगमाते रजा। अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर। गूंज गूंजो ठे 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 नगमाते रज़ा से गूंज गूंजो ठे नगमाते रज़ा से बोसता। गूंज गूंजो ठे नगमाते रज़ा से बोसता। क्यों न हो किस फूल की, क्यों न हो किस फूल की मिदहत में वामिल कार है।
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے شروع کرتے ہیں سلسلہ نغمات رضا، اور اس میں ہم بہت خوبصورت یوں سمجھیے گلشن رضا کے مہکتے پھولوں کی خوشبوؤں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کنواں تھا، آپ نے اس میں اپنا لعاب دہن ڈال دیا تو اس کا پانی اتنا شیریں ہو گیا کہ مدینہ منورہ میں اس سے بڑھ کر کوئی شیریں کنواں نہ تھا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کس پیارے شعر میں اس مبارک بات کی طرف اشارہ کیا ہے؟ جس سے کھاری کنویں شیرہ جاں بنے اس زلال حلاوت پہ لاکھوں جس سلام. سے خاری کنویں شیرہ جاں بنے اس زلال حلاوت پہ لاکھوں سلام. جواب درست دے دیا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک تمہاری خوبو بڑی شان کی ہے. حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا خلق جو ہے وہ قرآن ہے. آپ اس بارے میں کون سا شعر اعلیٰ حضرت کا سنائیں گے؟ تیری خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق کے حسن و ادا کی قسم. جواب درست دے دیا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حدیبیہ کے موقع پر نبی پاک علیہ السلام کی مبارک انگلیوں سے اتنا پانی جاری ہوا کہ 1500 صحابہ کرام اس پانی سے سیراب ہو گئے. کون سا واقعہ اتنا خوبصورت واقعہ ہے؟ شعر کون سا ہے؟ انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں ہیں پنجاب رحمت کی ہیں جاری، واہ واہ. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری، واہ واہ. جواب درست دے دیا ہے. انگلیاں کیا بات ہے. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور اس نبی کی بیویاں ان مومنین کی مائیں ہیں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کس شعر میں اس مبارک آیت کی طرف اشارہ فرمایا؟ اہل اسلام کے مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام. اہل اسلام کی مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام. جواب درست دے دیا ہے. جناب یہاں تو بڑا پیارا جواب ملتا ہے. اب دیکھیں حاضرین بھی جواب دیتے ہیں کہ نہیں. نغمات رضا سیگمنٹ ہے اور حاضرین سے ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے جس کا مضمون یہ ہے کہ حسنین کریمین میرے دو پھول ہیں. اعلیٰ حضرت نے ان پھولوں کا تذکرہ کس پیارے انداز میں اپنے شعر میں کیا ہے؟ کون بیان کرے گا؟ جناب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. کیا سنائیں گے یہ شعر؟ سبحان اللہ. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، چمنستان کرم کی. کیا بات رضا سے چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس سے
حسین اور حسن ماشاءاللہ جی. ان کو ضیاء صدقات جس میں صدقے کے معنی و اقسام، مال جمع کرنا کیسا اور اس کے علاوہ بہت کچھ اس کتاب میں موجود ہے. مکتبۃ المدینہ سے یہ طلب کی جا سکتی ہے. ایک اور شعر بھی اعلیٰ حضرت کا جس میں ان دو پھولوں کا تذکرہ کیا ہے. چلیں ایک اور تحفہ لے جائیں. کوئی ہے ایسا؟ کوئی بھی نہیں ہے. بڑا مشہور شعر ہے. چلے دیکھیں ہاتھ کوئی اٹھا. اشارہ. جی. جن دو کا صدقہ ان دو کا صدقہ. چلیں آپ باپو ہی سنا رہے لگتا ہے. آپ سنا دیں اور آصف بھائی شعر پڑھ لیں انشاءاللہ. طرز پہ سنا دیں گے. چلیں. ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں، کیجئے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اللہ کریم. کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں، کیجئے رضا کو حشر میں خندان مثال گل. جناب نغمات رضا سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. دو سیگمنٹ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. آئیے اب چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. حصول 22 نمبر ہیں باب المدینہ والوں کے اور ڈبل 12 نمبر ہیں فاروق نگر لاڑکانہ والوں کے. اب چلیں گے تیسرے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے قرآنی معلومات. العلم نور العلم نور. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے قرآنی معلومات میں باب المدینہ کراچی والوں سے. کیا بیت المقدس کا بھی کبھی حج ہوا ہے؟ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز تو پڑھی جاتی تھی. واٹ انٹرسٹڈ کوسچن کہ کیا بیت المقدس کا حج بھی ہوا ہے؟ جی نہیں، بیت المقدس کعبہ قبلہ ضرور رہا ہے لیکن اس کا حج نہیں ہوا. حج صرف کعبہ مشرفہ کا ہوا ہے، بیت المقدس کا کبھی بھی حج نہیں ہوا. جواب درست دے دیا ہے. حضرت شیس علیہ السلام کے نام مبارک شیس کا مطلب کیا ہے اور یہ کس زبان کا لفظ ہے؟ یہ سریانی زبان کا لفظ ہے. عربی میں اس کا معنی ہے ہبت اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کا عطیہ. ہبت اللہ یعنی اللہ کا عطیہ اور یہ سریانی زبان کا لفظ ہے. جواب درست دے دیا ہے. سونے سے پہلے سورہ اخلاص پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ قلم دوا دلو اٹھا چلو لکھو شروع ہوا قلم. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص رات کو سونے کے لیے اپنے بستر پر لیٹے اور داہنی کروٹ پر لیٹے اور 100 بار سورہ اخلاص پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے سے ارشاد فرمائے گا تو اپنی داہنی جانب سے جنت میں داخل ہوگا. ہائے ہائے اپنے بستر پر سونا چاہے تو داہنی کروٹ پر لیٹ کر 100 بار قل اللہ شریف اگر کوئی پڑھ لے تو جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے فرمائے گا اپنی داہنی طرف سے جنت میں چلا جا. کیا بات ہے سورہ اخلاص کی اور قرآن پاک کی تلاوت کی. جواب درست دے دیا ہے. اب وہ لوگ سوچیں جو گانے سنتے سنتے فلمیں دیکھتے دیکھتے بے حیائی کے کام کرتے کرتے سوتے ہیں. اے کاش ہماری روز رات اور روز صبح اس طرح ہو کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے. جناب فاروق نگر والوں سے سوال ہے جو ہر رات سورہ واقعہ پڑھے اس کی کیا فضیلت ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو شخص ہر رات سورہ واقعہ پڑھے تو اسے کبھی فاقہ نہ ہوگا. چنانچہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اپنی لڑکیوں کو حکم دیا کرتے تھے کہ روزانہ ہر رات یہ پڑھا کریں. ہر رات یہ پڑھا کریں کیونکہ جو پڑھے گا اس سے کبھی فاقہ نہ ہوگا. اگر آپ تنگ دست ہیں، مال کی کمی کا شکار ہیں، سورہ واقعہ کا ورد اپنا لیجئے. جواب درست دے دیا ہے. قرآنی معلومات سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب.
हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है? जनाब 3 सेगमेंट कंप्लीट हो गए हैं। 26 नंबर हैं कराची मदनी के, 28 नंबर हैं फारूक नगर लाड़काना के, 2 नंबर से आगे हैं फारूक नगर लाड़काना वाले। और अब बारी है सेगमेंट जिसका नाम है ज़बानो बयान। ज़बानो बयान सेगमेंट में आज हमें तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करने हैं और फ़र्क भी बताना होता है। बारी है बाबुल मदीना वालों की, बताइए इन्हें क्या ठीक करना है, क्या दुरुस्त बताना है जी। बदला लेना, बदलाना और बदलना में फ़र्क कीजिए। अल्लाहु अकबर। बदला लेना, बदलाना और बदलना। बदला लेना यानी इंतकाम लेना, बदलाना तब्दील कराना, और बदलना पलटना या फिरना। बहुत सारे लफ्ज़ हम गुडमुड कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं। बदला लेना यानी इंतकाम लेना, बदलना यानी तब्दील कराना, बदलाना यानी तब्दील करना, और बदलना ये पलटना या फिरना है। अपनी बात से लोग बदल जाते हैं, लेकिन किसी चीज़ को अगर चेंज करवाना है तो ये बदलाना है। बड़ा इंटरेस्टिंग है, और ये एक ज़बर ज़ेर पेश से माना किधर का किधर चला जाता है। ये भी उम्मीद है आपने सुन लिया होगा। बाबुल मदीना ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब अब बारी लाड़काना वालों की है। बाहिर और बाहर में क्या फ़र्क है? बाहिर के माने हैं रोशन, वाज़े, साफ साफ। उर्दू में ज़ाहिर के साथ भी इस्तेमाल होता है, और बाहर यानी बैरून, खारिज, अंदर की जिद। बाहिर के माना है रोशन, साफ साफ। हम कहते हैं ना ज़ाहिर हो बाहिर हो गई बात, रोशन हो गई, साफ हो गई। और बाहर से मुराद है कि जैसे कोई खारिज हो, अंदरून की जो जिद होती है कि कौन है बाहर कौन है अंदर, ठीक है, वो बाहर है। और बाहिर जो है वो ज़ाहिर के लिए इस्तेमाल होता है, रोशन के लिए इस्तेमाल होता है। मगर बाज़ लोग कहते हैं बाहिर बहुत सारे आदमी हैं, तो वो बाहिर नहीं हैं, वो बाहर हैं। तो ये तलफ़्फ़ुज़ हमारा उम्मीद है आज दुरुस्त हो जाएगा। बहुत कुछ सीखते जा रहे हैं हम अपने सिलसिले में। चलते हैं अगले सवाल की तरफ जो बाबुल मदीना कराची वालों से है। जी जनाब बताइए क्या इनको बताना है, तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करना है आपने। दफन या दफन? दफन है या दफन है लफ्ज़? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ जो है वो दफन है। फा पे ज़बर, फा पर ज़बर नहीं है, फा पर जज़म के साथ दफन जो है वो सही लफ्ज़ है। जनाब इसको दफन कर दो, ये दफन करना सही नहीं है, दफन जो है वो लफ्ज़ ठीक है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हाँ बारी फारूक नगर वालों की है, तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त कीजिए। नशिस्त या निशस्त? नशस्त दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब चलेंगे आगे, और अब बारी है उर्दू मुहावरों की। बताइए जनाब, आ बैल मुझे मार, इसका तर्जुमा बताइए। ये किस लिए कहा जाता है? खामा-खा झगड़े में पड़ना, लड़ाई मोल लेना। लड़ाई मोल लेना, खामा-खा झगड़े में पड़ना। आ बैल मुझे मार, जनाब मुझे मत मार ये मुहावरा है जनाब। अब आ बैल मुझे मार को जुमले में इस्तेमाल कीजिए जनाब। जल्दी करें बैल ना आ जाए। कल मैंने देखा कि दो शख्स आपस में लड़ रहे थे, तो फिर मैंने एक जानने वाले से पूछा ये दो आपस में क्यों लड़ रहे, तो एक उसने बताया कि जो एक शख्स है उसमें से जो लड़ रहा है उसने खामा खा में दूसरे से इस तरह लड़ाई मोल ली जैसे आ बैल मुझे मार। अच्छा आ बैल मुझे मार। चले भाई, आप भले तो जग भला, इसके माना क्या है? इंसान खुद अच्छा होता है तो दुनिया भी उसके साथ अच्छा बर्ताव करती है। जी जनाब, आप अच्छे हों तो लोग भी आपके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं। कुछ लोग कहते हैं भलाई का ज़माना नहीं है जनाब, बड़े बेईमान लोग हैं, बड़ा धोखा देते हैं। आप अच्छे हो जाएं अल्लाह की रहमत से, लोग भी आपके साथ अच्छा बर्ताव करेंगे। आपके अखलाक अच्छे हों, लोग आपसे लड़ाई नहीं करेंगे। लोग कहते हैं हर कोई मुझसे लड़ाई करता है, बेसिकली वही दूसरों से लड़ाई कर रहे होते हैं। तो मुस्कुराना सीख जाइए, उसने अखलाक का पैकर बन जाइए, इंशाअल्लाह रब की रहमत साथ होगी। आप भले तो जग भला, कुछ इसका जुमला भी बना दीजिए।
अहमद खुद अच्छा हो जाएगा तो शौकत भी अच्छा हो जाएगा। हाँ, तो ये तो आपने इसका तर्जमा कर दिया ना अहमद और शौकत भाई के लिए, आप भले तो जग भला। हमने ये उर्दू मुहावरा ज़हनी आजमाइश में सीखा कि आप भले तो जग भला। क्या बात है जनाब, कितना आसान सा जुमला बना के गली मुका दी। चले जनाब, बाबुल मदीना वालों की बारी है। अपने आप अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना। इसका मतलब ये है कि अपने हाथों आप मुसीबत पैदा करना। जवाब तो आपने दुरुस्त दे दिया है, आप अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना। कोई जुमला भी बनाइए। जैद ने अपने छोटे भाई को समझाते हुए कहा कि अपने पाँव पर कुल्हाड़ी ना मारो। हाँ, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी भी ना मारो और भी कुछ ना मारो, और किसी के और पे पाँव पे भी ना मारो। जनाब अब आपकी बारी है। आता ना छोड़े जाता ना मोड़े। आए हाय, ये तो मैंने भी पहली बार सुना है। आता ना छोड़े जाता ना मोड़े। आने वाली चीज को छोड़ना नहीं चाहिए और गई चीज पर गम नहीं करना चाहिए। जो चीज आ रही है उसको छोड़ना नहीं चाहिए, जायज होनी चाहिए, और गई हुई चीज का गम नहीं करना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नहीं जनाब, गलती नहीं कर रहे, माशाल्लाह, इसमें भी नंबर हासिल कर लिए हैं। और अब चलेंगे तीसरे सेगमेंट के लिए, जिसमें हमारे यहाँ कुछ बोर्ड वगैरह लगाए जाएंगे और इनको कुछ हमने तहरीर करवाना है। जनाब मदनी मुन्नों से कोई सवाल करेंगे इंशाअल्लाह, जब तक कोई मदनी मुन्नों से सवाल कर ले जनाब। चले जी, मदनी मुन्नो और मदनी मुन्नियाँ भी हैं, इनसे सवाल करते हैं। चले, हाथ नीचे रखें, हाथ नीचे रखें, हाथ नीचे। आसान सवाल करते हैं, ठीक है? चले आपसे, आप आ जाए, इधर आ जाए। किस किस रंग के इमामे बांधना सुन्नत है? कोई भी 5 रंग के इमामे बताएं। वाइट, काला, 2, ग्रीन 3 और नहीं आ रहे, रुके तो उनको बोलने तो दें, बोलने तो दें उनको। आजाद को नजर पीछे दौड़ा लेना। नहीं, 7 बताएंगे, 7 कौन बताए? चलो आप 7, चलो आप बताओगे 7। चलो 7 रंग नहीं, 7 बता देंगे। चलो आप बता। हरकानी, सफेद, ब्लैक, हरा, जाफरानी, धारीदार। 5 हो गए। जर्द 6 हो गए। धारीदार, जर्द, ब्लैक, जाफरानी, तोहफा दे दीजिए। जर्द, पीला, ब्लैक। ठीक है बापू, सही जवाब है इनका। जो पहना वो हरा। अरे भूल गया यार। ठीक है, चले जी, इनको मदनी तोहफा पेश किया गया। इन दोनों को दे दें। ये जो एक मदनी मुन्ने थे ना, उन्होंने भी कुछ के नाम बता दिए थे। जनाब आ गया, बोर्ड आ गया, दोनों तरफ के स्लैब पे आ जाएं, मार्कर ले लें और आइए। अब आपको कुछ लिखना है और सही लिखना है, गलत मत लिखिएगा। बड़ा मुश्किल सा जुमला है, जरा ध्यान से सुन लीजिए। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। जी लिखिए। वैसे ये लफ्ज़ पंचायत जो है वो किसी और जगह भी इस्तेमाल होता है, यहाँ मुराद जो है मेरा ख्याल है कि यही बनता है कि कुछ फैसला करने वाले और डिसीजन लेने वाले लोग हों। पंचायत के बहुत फ़वाइद हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। नहीं, मशवरा नहीं दे सकते। जनाब वक्त ख़त्म हो गया है। पंचायत के बहुत फ़वाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। जी, इन्होंने सही लिखा है और 2 नंबर इनको दिए जा रहे हैं। जी, लफ्ज़ पंचायत हमारा मतलूब था, और पंचायत के बहुत फ़वाइद हैं। फ़वाइद ही है, बहुत नहीं है, बहुत फ़वाइद हैं। ये 2 नंबर बाबुल मदीना को दिए जाएंगे, और ये इनका जवाब दुरुस्त है, ये गलती है। फ़वाइद हैं,
اچھا آپ نے ویسے بھی ہے لکھا ہے، ہیں تھا، فوائد ہیں، چلیں اب ایک اور، عام لوگ آم کھاتے ہیں، عام لوگ آم کھاتے ہیں، عام لوگ آم کھاتے ہیں، چلے جناب لکھیے. عام لوگ آم کھاتے ہیں، اتنی دیر لگا لی کھانے میں بھائی. جی عام لوگ آم کھاتے ہیں، انہوں نے بھی ٹھیک لکھا ہے اور انہوں نے بھی ٹھیک لکھا ہے. آم جو ہے وہ عین سے آتا ہے اور جو مینگو ہے وہ الف مدہ سے آتا ہے. بعض لوگ اس آم کو یہ والا آم بنا دیتے ہیں اور عام لوگوں کے لیے بھی عام فروٹ بنا دیتے ہیں. تو ذرا سمجھ لیجئے، عام لوگ یعنی عوام جو ہوتی ہے، خاص لوگ الگ ہوتے ہیں، عام لوگ الگ ہوتے ہیں. تو عام لوگ آم کھاتے ہیں، یہ عام اور عام میں فرق کرنا بڑا ضروری ہے اور یہ جواب انہوں نے صحیح دے دیا ہے. اور چلے جناب دونوں تشریف رکھیں گے اپنی جگہ پر اور انشاءاللہ دونوں کو 2 نمبر اس بارے میں دیے جائیں گے. اب کون لکھے گا؟ حاضرین میں سے کون لکھے گا؟ جو پہلے تو خاموش ہو جائیں، کوئی مدنی فیس ہونی چاہیے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. اگر یوں کر لیں کہ تھوڑی دیر بعد ہم ٹوکن کے ذریعے ان کو بلا لیں. چلے ٹوکن، پھر یہ بورڈ پھر لگے رہیں گے نا، ابھی منگوا لیتے ہیں. ٹوکن منگوا لیجئے. تو اس کو ٹوکن، اصل میں ٹوکن کے ذریعے منگوانے کا فائدہ نہیں ہے، ہر کوئی لکھ نہیں سکے گا. جس کو لکھنے کا شوق ہو اس کو بلانا چاہیے اور جو صحیح لکھ بھی سکے. آپ آ جائیں جی، آپ آ جائیں اور آپ پیچھے والے بھائی آ جائیں، سب سے پیچھے والے آ جائیں. چلیں بیٹھ جائیں، سارے بیٹھ جائیں. اس لیے آ جائیں. آپ ٹوکن کا انتظام کر لیں باپو. اس کو صاف کریں بیٹا، اس کو صاف کریں. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. جناب پہن دیجیے گا مجھے، تو آپ تھوڑا پیچھے ہو جائیں. یہ زمین و زمان لکھا ہے انہوں نے، یہ درست نہیں ہے. لکھا جائے گا زمین اور زمان، اس طرح لکھیں گے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان. پھر اسی طرح غلطی کر دی انہوں نے یہاں پر بھی، یہاں بھی مکین آئے گا اور پھر مکان آئے گا، تو یہ غلطی ہوئی ہے جناب. اور لیے جو ہے وہ تو ٹھیک لکھ دیا. جی اب ذرا یہاں دیکھیں گے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے. ان کا جواب درست ہے جناب، ان کو تحفہ دیا جائے. ماشاءاللہ تشریف رکھیں گے. جو آئے ہیں بھائی ان کو بھی کچھ نہ کچھ ضرور بھیجا جائے، خالی ہاتھ کسی کو نہ بھیجا جائے. ماشاءاللہ. چلے جناب یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے اور اب دیکھیں گے اسکور بورڈ ہمیں کیا بتائے گا. مقابلے کا کچھ رنگ بدلا ہے. اسکور بورڈ دیکھیں گے اور پھر اس کے بعد ہم چلیں گے ہمارے حاضرین کی طرف ایک اور سیگمنٹ لے کر. 38 نمبر ہو گئے ہیں باب المدینہ کراچی کے، 38 نمبر فاروق نگر لاڑکانہ والوں کے. اب چلتے ہیں مدنی چل کے ناظرین، ایک بات توجہ کے ساتھ. العلم نور، العلم نور. سلسلہ ذہنی آزمائش کا سیگمنٹ ایک بات توجہ کے ساتھ، اور آج کا موضوع ہے کلائمیٹ چینج. کلائمیٹ چینج از اے فیکٹ آف لائف. آب و ہوا بدل رہی ہے. دس از ناٹ ون اسٹڈی. 34 leading schools of science across the globe agree that climate change is man-made. دنیا کی 34 اہم ترین ریسرچز کے مطابق یہ درجہ حرارت کا بڑھ جانا، گلیشیئرز کا پگھلنا، سطح سمندر کا بڑھ جانا، یہ ماحولیاتی تبدیلی، گلوبل وارمنگ، یہ ایک حقیقت ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ انڈسٹری سے، گاڑیوں سے نکلنے والا گندا دھواں، جس میں کاربن مونو آکسائڈ، میتھین، نائٹرس آکسائڈ، کلورو فلورو کاربن شامل ہوتے ہیں. درختوں میں کمی، پانی کی آلودگی وغیرہ شامل ہیں. ہر سال 6 بلین کلو کوڑا دنیا کے سمندروں میں پھینک دیا جاتا ہے.
اس کا بڑا حصہ پلاسٹک اور آئل پر مشتمل ہوتا ہے جو کہ سمندری مخلوق کے لیے بہت نقصان دہ ہے. اور اب تو الیکٹرانک ویسٹ آ گیا. یہ پرانے کمپیوٹر، موبائل، ٹیبلٹس. سن 2012 میں 50 ملین ٹن الیکٹرانک ویسٹ جنریٹ ہوا. اب اس کا حل کیا ہے؟ ماہرین کے مطابق گلوبل وارمنگ کا زبردست حل ویجیٹیشن پلانٹیشن، یعنی زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں، اور اس کو گیم چینجر کہا گیا. جو گندا دھواں اور پانی انڈسٹری سے نکلے اس کو پہلے ٹریٹمنٹ پروسیس سے گزارا جائے، اس میں موجود مضر صحت اجزاء کو تلف کیا جائے. گاڑی سے کالا دھواں نہ نکلے، پراپر ریپیئر کروائیں. بجلی اور پانی ضائع نہ کیجیے. ایک اندازے کے مطابق برش کرتے وقت اگر نلکا کھلا چھوڑ دیا جائے تو ایک ہی دفعہ میں یعنی ان ون ایپیسوڈ 10 لیٹر سے زیادہ پانی ضائع ہو جاتا ہے. مسواک کیجیے. یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بڑی پیاری سنت ہے. زیادہ سے زیادہ پیدل چلنے کی عادت اپنائیے. یقیناً آپ کی ذاتی اور انفرادی کوشش سے بڑا فرق پڑ سکتا ہے. ماحول کو صاف ستھرا رکھیے، صحت مند رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کتنی امپورٹنٹ بات ہے. بہت ساری چیزیں بیان ہوئی اس سیگمنٹ میں، لیکن صرف برش کرتے وقت ہم پانی اگر چھوڑ دیں تو 10 لیٹر پانی نکل جاتا ہے. 10 لیٹر پانی کہتے کس کو ہیں؟ کئی ایسے ممالک ہیں جہاں پینے کا پانی بھی بہت مشکل سے ملتا ہے. یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، ہمیں ان نعمتوں کی قدر کرنا چاہیے. ویسے تو مسواک کرنا چاہیے، لیکن اگر برش کرتے بھی ہیں تو نل بند کر دینا چاہیے. وضو کے دوران بھی بہت سارے لوگ پانی کھلا رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اب وقت ہوا ہے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں کچھ نیکیاں اشاروں سے. قلم دوات نو تھا چلو لکھو شروع. جی میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم سب مل کر میت کی تجہیز و تکفین کی سنتیں اور آداب سیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ عز و جل. ابھی میں اشاروں کی زبان سیکھ رہا ہوں. دوران بیان اگر مجھ سے کوئی اشارہ غلط ہو جائے تو مجھے معاف فرما دیں. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے مرنے والے کو کلمہ طیبہ کی تلقین کیا کرو. فوت شدہ کی آنکھیں بند کرتے وقت جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے. میت کو سفید کپڑے کا کفن جو ہے وہ کفن دیا جائے. مرد کے لیے کفن میں 3 کپڑے ہوتے ہیں اور یہ سنت مبارکہ ہے. وہ 3 کپڑے کفن کے کون سے ہیں؟ نمبر 1 لفافہ، نمبر 2 ازار، اور نمبر 3 قمیص. کتنے ہیں؟ 3. نمبر 1 لفافہ، نمبر 2 ازار، اور نمبر 3 قمیص. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جب جنازہ جو ہے وہ حاضر ہو جائے تو اب تاخیر نہیں کرنی چاہیے. جس کسی کے جنازے میں 3 صفحے ہوں، 1 2 3، کم از کم 3 صفحے ہوں، تو پیارے آقا احادیث کے مضمون کے مطابق اس پر جنت جو ہے وہ واجب ہو جاتی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جب تم کسی کی نماز جنازہ پڑھ چکو تو اس کے بعد خلوص دل کے ساتھ اس کے لیے دعا مانگا کرو. اور جو کوئی جنازہ لے کر 10 قدم چلتا ہے، اس کے 40 یعنی جو کوئی جنازہ لے کر 10 قدم یعنی ٹوٹل 40 قدم چلے تو اس کے 40 کبیرہ گناہ جو ہے وہ معاف کر دیے جاتے ہیں. واہ واہ واہ. اچھا، جو جنازے کو اس کے چاروں پایوں پر، یعنی ایک ادھر، ایک پیچھے، پھر ایک ادھر، اور پھر چوتھا پیچھے، چاروں پایوں کو لے کر چلے، کاندھا دے، تو اللہ عز و جل اس کی حتمی مغفرت فرما دیتا ہے. اب آئیے، میں آپ کو انشاءاللہ بتاتا ہوں کہ جنازے کو کاندھا دینے کا طریقہ
کیا ہے. چاہیں تو یہ اعلان کر دیں کہ ہر پائے کو 10 یعنی 10 قدم لے کر چلنا ہے. اب طریقہ کیا ہے؟ پہلے سیدھے جو میت کا جو سرہانہ ہے اس کے سیدھی طرف اٹھائیں گے اور 10 قدم چلیں گے. 10 قدم چلیں گے. پھر پیچھے کی طرف کاندھے کو لے کر پھر 10 قدم جو ہے وہ چلیں گے. پھر تیسرے میت کے سر کی طرف جو تیسرا الٹی سائیڈ والی ہے اس کو لیں گے اور کتنے قدم چلیں گے؟ 10 قدم. پھر پیچھے پھر چوتھی باری ہو گئی ہے. پیچھے جو ہے پھر کاندھا دیں گے اور اب بھی 10 قدم چلیں گے. تو اس سے یہ ٹوٹل 40 قدم چلنا ہو جائے گا انشاءاللہ سر. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اچھا اب میت کی تدفین کے بعد قبر پر پانی چھڑکنا یہ سنت مبارکہ ہے. تدفین کے بعد دعائے مغفرت کرنا یہ بھی سنت مبارکہ ہے. تدفین کے بعد قبر پر اذان دینا یہ بھی سنت مبارکہ ہے. قبر پر تر شاخ جو ہے وہ لگانا اور پھول جو ہیں وہ بھی اس پر چھڑکنا یہ بھی سنت مبارکہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے قبر کو وسیع اور عمدہ کھودنا چاہیے. اچھا قبر پر پتھر کا نشان لگانا یہ بھی سنت مبارکہ ہے. قبر پر بیٹھنے سے منع فرمایا گیا کہ اس سے مسلمان کی توہین ہوتی ہے، ادب نہیں ہوتا. قبر پر پیر رکھ کر چلنے سے یہ بھی منع فرمایا ہے. اچھا شعبان المعظم کی 15ویں شب جو ہے قبرستان جانا یہ سنت مبارکہ ہے. یا اللہ عز و جل ہم سب کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یہ ذرا جو عمومی اسلامی بھائی ہیں آپ سے بھی سوال کر لوں گا، ایسا نہ ہو ہم سمجھے اسی سے سوال کریں گے. آپ نے سنا کہ نہیں؟ میں بولتا اس لیے ہوں کہ آپ سب سنیں، ان کے لیے اشارے تھے. ٹھیک ہے جناب. اب میرا خصوصی اسلامی بھائیوں سے سوال ہے کہ مرد کے سنیے گا مرد کے کفن میں کتنے کپڑے ہوتے ہیں؟ مرد کے کفن میں کتنے کپڑے ہوتے ہیں بتائیں جی. مرد کے کفن میں 3 کپڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. پہلا لفافہ ہو گیا، دوسرا ازار ہو گیا اور تیسرا قمیض. جناب جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں ایک اور سوال بھی کر لیتے ہیں، ان کو تحفہ دیں گے انشاءاللہ. تحفہ. دوسرا کوشچن نمبر 2 ان سے کرتے ہیں. تدفین کے بعد قبر پر پانی چھڑکنا کیا ہے؟ سنت ہے جناب. یہ سنت ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی. جواب درست ہے. سبحان اللہ. چلے بھائی دونوں کو تحفہ دے دیں بھائی. چلیں آج تو قبر کی بات ہوئی ہے تو ہم نے اشاروں میں جو شعر بھی ہے وہ قبر کے حوالے سے، یہ بڑا پیارا شعر ہے، آپ سب کو بھی بڑا پسند ہوگا، مل کر پڑھیں گے. چلیں جناب اب وقت ہوا ہے مدنی چل کے ناظرین کی کالز بھی لینی ہے، ناز شریف بھی سنیں گے. دونوں ٹیمیں آگے آ جائیں انشاءاللہ اور اس کے بعد فکر مدینہ بھی کرنی ہے. جی جو اس کے ساتھ ہے عقل وہی فتین ہے. نور العلم نور العلم نور العلم. اب جناب چلتے ہیں پہلے فکر مدینہ کی طرف اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر 1 کہ آپ نے اچھی نیتیں کی. نمبر 2 5 نمازیں تکبیر اولا کے ساتھ پہلی صف میں با جماعت ادا کی. نمبر 3 ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، سورۃ الاخلاص اور رات میں سورہ ملک پڑھی. نمبر 4
अज़ान व इक़ामत का जवाब दिया। नंबर 5, कुछ न कुछ शजर शरीफ के औराद व वज़ाइफ 313 बार दुरूद शरीफ पढ़े। नंबर 6, मुसलमानों को सलाम किया। नंबर 7, घर में और बाहर आप और जी से गुफ्तगू की। नंबर 8, जायज़ बात के इरादे पर इंशा अल्लाह अज़्ज़ वजल नेमत देखकर माशा अल्लाह अज़्ज़ वजल मिजाज पुरसी पर अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल कहा। नंबर 9, सलाम और छींक का जवाब दिया। नंबर 10, दावत इस्लामी की इस्तिलाहात और तलफ़ुज़ की दुरुस्ती की कोशिश की। नंबर 11, पर्दे में पर्दा किए मिट्टी के बर्तन में भूख से कम खाने की कोशिश की। नंबर 12, 2 दर्स दिए या सुने। नंबर 13, मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ा या पढ़ाया। नंबर 14, मकतबतुल मदीना की 12 मिनट इस्लाही किताब और फैदान सुन्नत के 4 सफ़हात पढ़े। नंबर 15, फ़िक्र मदीना की। नंबर 16, सलातो तौबा पढ़ी। नंबर 17, चटाई पर सोते हुए सिरहाने, आईना, सुरमा, कंगा, सुई धागा, मिसवाक, तेल की शीशी और कैंची रखी। नंबर 18, सुन्नत क़ब्लिया और नवाफिल बादिया अदा किए। नंबर 19, तहज्जुद, इशराक व चाश और अवाबीन अदा की। नंबर 20, तहियतुल वुज़ू और तहियतुल मस्जिद अदा की। नंबर 21, कंजुल ईमान शरीफ से 3 आयात तर्जमा और तफसीर पढ़ी या सुनी। नंबर 22, इनफरादी कोशिश से 2 को मदनी इनामात व मदनी काफिला की तरगीब दिलाई। नंबर 23, 2 घंटे मदनी कामों पर सर्फ किए। नंबर 24, अपने निगरान की इताअत की। नंबर 25, चीज़ें मांग कर इस्तेमाल तो नहीं की। नंबर 26, गलती हो जाने की सूरत में बराह रास्त इस्लाह की। नंबर 27, पर्दे में पर्दा किया, क़िबले की सिमत रुख रखा। नंबर 28, गुस्से का इलाज किया, दरगुजर से काम लिया। नंबर 29, ऐसे फजूल सवालात तो नहीं किए जिनसे मुसलमान झूठ में मुब्तला होते हों। नंबर 30, नामहरम रिश्तेदारों से शरई पर्दा किया। नंबर 31, फिल्में, ड्रामे, गाने बाजे से बचे। नंबर 32, घर में मदनी माहौल बनाने के लिए 19 मदनी फूलों पर अमल रहा। नंबर 33, तोहमत, गाली गलौज से बचे। नंबर 34, दूसरों की बात तो नहीं काटी। नंबर 35, सदाए मदीना लगाई। नंबर 36, राह चलते वक्त दौरान सफ़र अक्सर नज़रें नीची रखी। नंबर 37, दूसरों के घरों के अंदर झांकने से बचे। नंबर 38, झूठ, गीबत, चुगली, हसद, तकब्बुर, वादा खिलाफी से बचे। नंबर 39, दिन का अक्सर हिस्सा बावजू रहे। नंबर 40, बात करते वक्त चेहरे पर निगाह तो नहीं गाड़ी। नंबर 41, वक्त पर कर्जा अदा किया। नंबर 42, मुसलमानों के अयूब की पर्दापोशी की। नंबर 43, यकसा ताल्लुकात रखे। नंबर 44, नमाज और दुआ में खुशू व खुजू पैदा किया। नंबर 45, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनसे झूठ और रियाकारी का इर्तिकाब हो। नंबर 46, ज़बान को कुफले मदीना लगाया, इशारे से और लिखकर गुफ्तगू की। नंबर 47, बयान, मदनी मुज़ाकरा, मदनी चैनल देखा। नंबर 48, मजाक, मस्खरी, तंस, दिल आज़ारी और कहके से बचे। नंबर 49, ज़रूरी गुफ्तगू भी कम से कम अल्फाज में निपटाने की कोशिश की। नंबर 50, मदनी हुलिया अपनाया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, वक्त हुआ है मदनी चल के नाजरीन अब नाज शरीफ सुनने का, फिर उसके बाद इंशाल्लाह आपकी कॉल्स भी लेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तू को जामल को जा तू को जामल को जा तू कुजा, ये फारसी का लफ्ज़ है। या रसूल अल्लाह, आप कहाँ और मन यानी मैं कहाँ, मेरी औकात क्या, आप कहाँ हैं और मैं कहाँ हूँ। ये आजिज़ी का इजहार है, प्यारे आका की गोया शान बयान की जा रही है। ए रज़ा खुद साहिबे कुरआन है, मद्दा है हुजूर, तो तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, बोलो तू कुजा मन कुजा, आका तू कुजा मन कुजा, ए आका तू कुजा मन कुजा, रुख दिल
شب زلف یا مشک خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں تو کجا من کجا تو کجا من کجا میرے آقا تو کجا من کجا تو کجا من کجا دیدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے پر جو دیکھے سب ان کے قدموں میں پڑے دیکھے تو کجا من کجا تو کجا من کجا بولو تو کجا من کجا تو کجا من کجا ڈر تھا کہ اسی کی سزا ڈر تھا کہ اسی کی سزا اب ہوگی روز جزا اب ہوگی روز جزا دی ان کی رحمت نے سنا دی ان کی رحمت نے سنا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں تو کجا من کجا اے آقا تو کجا من کجا بولو تو کجا من کجا تو کجا خورشید تھا کس زور پر خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چونکا تھا کمر کیا بڑھ کے چونکا تھا کمر بے پردہ جب وہ رخ ہوا بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں بولو تو کجا من کجا تو کجا من کجا بولو تو کجا من کجا میرے آقا تو کجا من کجا ہے بلبل رنگی رسا ہے بلبل رنگی رسا ہے بلبل رنگی رسا یا طوطیے نغمہ سرا یا طوطیے نغمہ سرا ہے بلبل رنگی رسا یا طوطیے نغمہ سرا حق یہ کہ واصف گے تیرا حق یہ کہ واصف
इस्लामी भाइयों, हाज़रीन, मदनी चैनल के नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक बहुत प्यारी सी मदनी मुन्नी। जरा दिखाएं, जरा और करीब करके दिखाएं जरा, जैसे पहले दिखा रहे थे। पहले सब कहते हैं माशा अल्लाह। हाँ, देख रहे हैं इनको भैया, एक बहुत प्यारी सी मदनी मुन्नी है, बहुत अच्छा तैयार होकर आई है। हाथ में भी देखें इनके, अभी पता चलेगा ये हैं कौन आप लोगों को। ये देखें भाई, हाथ में भी बड़ी एक किट शिट करके एक अच्छे अंदाज से तैयार होकर आई है। हमारी प्यारी सी मदनी मुन्नी है। ये आपकी गोद में आई और मैं देखा आप किसी काम में मसरूफ थे अब्दुल भाई, लेकिन जब ये आई तो आपके चेहरा अभी तक खिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह खुश हो रहे थे। और ये है कौन मदनी मुन्नी, नाम क्या है, जरा कुछ तारुफ पेश कीजिए। ये आज कौन सी शख्सियत आई है? हाँ, ये ज़हनी आजमाइश के पिछले फाइनल में पहली बार आई थी और जब बहुत छोटी थी हम, माशाल्लाह ये तकरीबन 1.5 साल की हो गई हैं। ये मेरी पोती हैं, मेरी ग्रैंड डॉटर हैं, मिशकात फातिमा। माशाल्लाह दुआ कीजिए अल्लाह इनको आलिमाए बाअमल बनाए और अपने वालिदैन की आंखों का नूर बनाए। चले भाई, अब जरा मुश्किल हो गया बिठाना, शायद अब थोड़ी देर में चली जाएंगी। थोड़ा सा होता है, चले जरा, अब चले जाइए, खुद जाएंगी चले चलो भाई, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नहीं जाना चले मदनी चैनल के नाज़रीन, आपकी कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह फिर अच्छा रुकने शूरा आजी अजहर हमारे साथ लाइन पर है। चले पहले उनसे इंशाअल्लाह कुछ मदनी फूल लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अजहर भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा माशाअल्लाह। जी अजहर भाई क्या फरमाएंगे आज? माशाअल्लाह हमारे सिलसिले में एक तो आपको मरहबा कहते हैं, ज़हनी आजमाइश में आप करम फरमाया आपने। इल्म दीन हम सीखते हैं, अगर आज हम आपसे वो मदनी फूल लें कि अगर इल्म दीन कोई नहीं सीखता तो क्या उसको कोई नुकसान भी होता है? जी यकीनन अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहू ने कुरान पाक में इल्म के फजाइल भी बयान किए हैं। और जैसे फरमाया हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? और जहाँ इल्म के फजाइल बहुत ज्यादा हैं, वहीं इल्म हासिल ना करने के यानी जहालत के नुकसानात बहुत ज्यादा हैं। मसलन इल्म हासिल ना करना जो है, इसको बीमारी से तशबीह दी गई है और इसका इलाज ये बयान किया गया कि अहले इल्म से पूछ ले। अब इल्म हासिल ना करने की वजह से ही बाज़ औक़ात अकायद के मामलात में बहुत बड़ी खताएं हो रही होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला की जात के बारे में अकीदा क्या रखना है, अंबिया किराम के बारे में अकीदा क्या रखना है, फरिश्तों के बारे में, किताबों के बारे में, आखिरत के बारे में, विलायत के बारे में इल्म हासिल नहीं होगा तो अकीदा कैसे बनेगा, क्या अकीदा होगा, क्या अकायद होने चाहिए। फिर कुफरियात के बारे में कई लोग बहुत ज्यादा बेबाकी आजकल तो देखी जा रही है कि कुफरिया कलिमात बड़ी बेबाकी के साथ बोल रहे होते हैं। अल्लाहु अकबर। अब ये भी इल्म ना होने की वजह से बाज़ औक़ात अल्लाह तबारक व तआला की जात के बारे में कुछ शिकवा करना, कुछ लतीफे ऐसे बोल जाना, फरिश्तों के बारे में, आखिरत के बारे में, जन्नत के बारे में, दोज़ख के बारे में, ये इल्म ही की कमी की बिना पर, फिर अब इल्म हासिल ना करने पर जो मसाइल जैसे नमाज है, वुजू के बारे में, गुस्ल के बारे में पता ही नहीं है, बंदा अपनी तरफ से नमाज अदा कर रहा है लेकिन उसके रुकू सुजूद दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त मखारिज से कुरान पढ़ने का इल्म हासिल नहीं किया, अब नमाज की शराइत फराइज वाजिबात का इल्म ही हासिल नहीं किया, अपनी तरफ से सारी 40-40 साल से नमाज पढ़ रहा लेकिन उसका टखना ही सूखा रहता है, वुजू ही नहीं सही कर रहा, पाँव धोते हुए उसका वो शर्त ही पूरी नहीं हो रही। बड़ी अहम बात कर रहे हैं आप अजहर भाई, यानी इसका मतलब ये हुआ कि आमाल बहुत सारे लोग कर रहे हैं लेकिन बगैर इल्म के अमल भी बाज़ औक़ात गुनाह में मुब्तला हो जाते हैं और कबूल भी नहीं होता, बल्कि बाज़ औक़ात तो वो अमल भी गुनाह बन जाता है। क्या फरमाएंगे? जी बिल्कुल, आपने ही हमें बताया था कि इल्म ना होने की वजह से एक साल एक शख्स के बारे में किसी दूसरे मुल्क से आने वाले को आपने याद करता जिक्र किया था कि वो हज के मौजू पर कि जब कुर्बानी करते हैं हलक करवाने के बाद, अब अभी तवाफ़ुज़ ज़ियारत बाकी है लेकिन उन्होंने ऐसी बड़ी गलती की
کہ جیسے مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حج کرنے آئے اور طواف زیارت سے پہلے کچھ معاملات ایسے ہیں جن کی ابھی اجازت نہیں ہے، لیکن اب علم نہ ہونے کی وجہ سے بجائے سے اس کے کہ وہ حج کرتے، حج کر کے وہ ثواب کماتے، بعض لوگ اس میں ایسے جرائم کر رہے ہوتے ہیں، اب وہ اپنی طرف سے سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو صحیح کر رہے ہیں، اب اظہر بھائی علم ہی نہیں ہے۔ اب آپ ہی کی عمرہ بات کو کرنے گئے، کنٹینیو حج کریں نا، کرنے گئے، ان کے مناسک ادا کرنے میں ایسی ایسی کئی جان بوجھ کر غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں، اور سمجھانے پر بھی کئی لوگ جو وہ آگے سے اڑ جاتے ہیں۔ صحیح فرما رہے ہیں آپ، یہ علم دین سے دوری بعض اوقات بڑے بڑے یعنی مشقت میں کیے ہوئے کام بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ اب حج پر جائیں اور وضو کرنا ہی نہیں آتا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک بار ہمارے ایک اسلامی بھائی نے حرم شریف کے اندر، مدنی چل کے ناظرین ذرا غور سے سنیے گا، یہ علم کے بغیر عمل جو ہے بعض اوقات کیسا پھنسا دیتا ہے۔ ایک ہمارے اسلامی بھائی نے حرم پاک میں کچھ اسلامی بھائیوں کو غسل کے فرائض بتائے، تو ایک شخص زاروں کتار رونے لگا، کہتا ہے میری اتنی عمر ہو گئی، میں نے آج تک اس طریقے سے غسل ادا ہی نہیں کیا ہے۔ ہمارے اسلامی بھائی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے حرم شریف سے باہر لے آئے، کیونکہ اگر کوئی شخص بے غسلہ ہے اور وہ مسجد کے اندر ہے تو اس کا مسجد میں جانا حرام، اور مکے میں ایک نیکی 1,00,000 نیکی کے برابر ہے، تو ایک گناہ بھی 1,00,000 گناہ کے برابر ہے۔ تو اب حرم پاک کی اندر جا کر طواف بھی کر رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے میں نیکیاں کما رہا ہوں، اس کا ہر قدم حرام ہے، کیونکہ وہ صحیح طریقے سے اگر پاک نہیں ہے، وہ بے غسلہ ہے، اس پر غسل ضروری ہے۔ تو یہ وہ علم سے دوری ہے جو ہمیں بعض اوقات بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا کر دیتی ہے۔ اظہر بھائی کیا فرمائیں گے، علم دین سیکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ علم دین کے اصول کے جو ہمارے بزرگوں نے طریقے بیان کیے ہیں، سیدی اعلیٰ حضرت نے بیان کیے ہیں، اب انہی کے فیض سے امیر علیہ سنت نے اس کے طریقے جو بیان کیے، ہمارے علماء نے کتابوں کے ذریعے، علماء کی صحبت کے ذریعے، آج کے دور میں ہمارے پاس ایک بہترین ذریعہ الیکٹرانک مبلغ کی صورت میں مدنی چینل بھی موجود ہے، جو دارالفتہ اہل سنت کے سلسلے ہیں، مدنی مذاکرے ہیں، اور مختلف سلسلوں کے ذریعے پھر اپنا یہ ذہنی آزمائش کو دیکھیں تو یہ مکمل ایک علم دین ہی کو پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ الحمدللہ ایک خوبصورت انداز ہے، ایک خوبصورت طریقہ ہے، کیا بڑے کیا چھوٹے، کیا بڑی عمر کے کیا چھوٹی عمر کے، سب دلچسپی کے ساتھ، اور یہاں مل کیا رہا ہے، علم دین مل رہا ہے، علم کا شوق اور ذوق مل رہا ہے۔ پھر مدنی قافلے ہیں دعوت اسلامی کے، ان میں سفر کیے جائے، ہفتہ وار اجتماع ہیں، پھر بعد فجر مدنی حلقہ ہے، پھر اسلامی بہنوں کے لیے ان کے مدنی کام ہیں، پھر مکتبۃ المدینہ کی کتابیں ہیں، المدینہ العلمیہ نے اتنے موضوعات پر الحمدللہ ہمارے لیے علم کے جو ہے وہ مواد جمع کر دیے ہیں۔ ویب سائٹ ہے www.dawatislami.net، اس کے ذریعے کتابوں کا جو سمجھے کہ کس موضوع پر ہمیں چاہیے، ہمیں وہ کتابیں مہیا کی جا رہی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ۔ بدری چل کے ناظرین، آپ نے کچھ جھلکیاں سنی ہیں، ورنہ اظہر بھائی کا بیان آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ابھی مزید ماشاءاللہ یہ کئی گھنٹے بول سکتے ہیں، اللہ ان کو اور ان کے زور بیان میں برکت عطا فرمائے۔ مگر یہ جھلک ہے کہ علم دین کے بغیر بعض اوقات عمل جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں علم سیکھنا کتنا ضروری ہے، اور بہت ساری بیسکس معلومات ہیں جو ہمیں نہیں پتہ۔ آئیے نیت کریں انشاءاللہ علم دین ضرور حاصل کریں گے۔ اظہر بھائی بہت شکریہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو خوش رکھے، درازی عمر بالخیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ جی مدری چل کے ناظرین، اب وقت ہوا ہے آپ کی کچھ کالز بھی لیں گے، نیچے بھی ہمارے سلائڈ پہ موجود ہیں، آپ کو انشاءاللہ نیچے سے بھی کچھ سوالات لینے ہیں۔ تیار ہیں نیچے شفیق بھائی آپ؟ جی، اور آج یہاں پر کافی اسلامی بھائی موجود ہیں انشاءاللہ، تو چلے نیچے بھی انشاءاللہ آپ سے سوال لیتے ہیں اور آپ کو کچھ درست کرنے کا بھی دیتے ہیں، مگر پہلے مدنی چل کے ناظرین کی کچھ کالز انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے عبدالحبیب انکل، میں زوبیہ اتاریہ باب المدینہ کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ آپ پر ماشاء اللہ بلیک اور وائٹ کلر کا امامہ بہت ہی پیارا لگتا ہے، اور گرین تو مدینہ مدینہ ہے۔ آپ سے میری ایک عرض ہے کہ آپ بڑے اسلامی بھائیوں کا تو ذہنی آزمائش کرتے ہیں، لیکن اگر بچوں کا بھی ذہنی آزمائش ہو تو دل بھی مدینہ مدینہ ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچے کیا کہتے ہونا چاہیے؟ جو بالکل ہمیں مدنی منوں کا ایک ایسا ہوسٹ مل جائے
तो इंशाल्लाह ज़रूर ज़हनी आजमाइश होगा। मैं तो अलबत्ता नहीं कर सकता, और मैं तो बड़ों के लिए भी कोई तलाश कर रहा हूँ कि कोई मिल जाए ऐसा इस्लामी भाई। शुरुआत तो आपने मदनी मुन्नो से ही की थी। मदनी मुन्नो से ही की थी, अल्लाह ने चाहा तो मदनी मुन्नो का भी ज़हनी आजमाइश होना चाहिए, कोई और नाम से हो, ज़हनी आजमाइश के नाम से हो, मगर मदनी मुन्नो का शौक इल्म दीन का और बढ़ेगा इंशाल्लाह। जी अगली कॉल दीजिएगा। प्यारे अब्दुल हबीब अंकल, मेरा नाम मोहम्मद मिलाद रजा अत्तारी है, मैं खलील के मुल्क से बात कर रहा हूँ। प्यारे अब्दुल हबीब अंकल, जब आप इशारों की ज़बान सिखाते हैं तो मुझे अच्छा लगता है, और जब आप इशारों में बयान करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे आपका एक इशारों की ज़बान जो आप सिखाते हैं वो मुझे याद हो गया है, मैं आपको बताता हूँ। गीबत के खिलाफ जंग जारी रहेगी इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। चलें जनाब, अरब इमारात में भी इस्लामी भाई सीख रहे हैं इशारों की ज़बान। और कॉल शामिल करते हैं। मैं चिश्तिया में रेड केबल नेटवर्क चला रहा हूँ। मदनी चैनल माशाअल्लाह बहुत अच्छा चैनल है। मैं अपने चैनल केबल नेटवर्क पे बाकायदगी से इसको चला रहा हूँ, और ये इस वक्त मुआशरे की इस्लाह में बहुत अहम रोल अदा कर रहा है। लोग भी इसको बहुत पसंद कर रहे हैं। अमीर अहले सुन्नत का मदनी मुज़ाकरा जो है वो इल्म दीन का खजाना लुटा रहा है, और अब्दुल हबीब साहब का जो है ज़हनी आजमाइश का प्रोग्राम है वो मकबूलियत में सफ़े अव्वल पे जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपकी हौसला अफजाई का, बहुत शुक्रिया। हमारे केबल ऑपरेटर जो हैं हमारा मदनी चैनल टॉप पे ही चलाया करें, ताकि जो लोग माजरीन आपका टीवी ऑन करें तो पहले दूसरे नंबर पे होगा, तो इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा यूँ समझिए कि इल्म दीन ये फैलेगा। अगली कॉल दीजिएगा। मोहम्मद साइम रजा अत्तारी मुबारकपुर हिंद। प्यारे प्यारे अब्दुल हबीब भाई, सिलसिला ज़हनी आजमाइश तो बहुत तेजी के साथ अपनी मंजिलें तय कर रहा है, और इस सिलसिले का एक बहुत ही यूनिक सेगमेंट है। एक बात तवज्जो के साथ, और प्यारे प्यारे आबिद अंकल से मेरा ये सवाल है कि सिलसिला तो हफ्ते में 3 दिन होता है, मगर आप तो सिर्फ एक ही दिन नजर आते हैं। बताएं भाई, ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? हमने कुछ तकसीम कारी की हुई है कि यूसुफ सलीम भाई 2 दिन आते हैं और आबिद बापू 1 दिन आते हैं। वैसे बात आपकी ठीक है, ये दोनों ही तीनों दिन आ जाए तो क्या बात है मदीने की, नूर अला नूर हो जाएगा। अच्छा, अगली कॉल दीजिएगा। अब्दुल हबीब भाई, आपका सिलसिला तो बहुत ही अच्छा है। मैं मिलाद रजा अत्तारी बोल रहा हूँ। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। चल के नाज़रीन, चलते हैं नीचे के हमारे ऑडियंस के पास। जी शफीक भाई कुछ फरमा रहे थे आप। वकील अहमद भाई ये कहते हैं माशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सिलसिला ज़हनी आजमाइश की तो क्या ही शान है। अब्दुल गनी भाई हिंद से कहते हैं कि हमारी ख्वाहिश है कि सिलसिला ज़हनी आजमाइश जैसे मजीद सिलसिले आने चाहिए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल खूब बरकतें अता फरमाए। मोहम्मद इस्माइल भाई कहते हैं कि सिलसिला ज़हनी आजमाइश बहुत खूब है, इल्म नूर और कुरानी मालूमात बहुत प्यारा सेगमेंट है। अब्दुल हबीब भाई, दिल करता है कि सारे सेगमेंट आप ही करें और आपसे ही जवाब लिया जाए। क्या बात है, चलो इनाम भी फिर मुझे मिल जाएगा। चलें, अब तासुरात भी हो गए, आप 3-4 स्लाइड सेलेक्ट करें ताकि हम आपसे कुछ दुरुस्त करवाते हैं। जी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी सेलेक्ट हो गए इस्लामी भाई, आपने कर लिए? जी इस्लामी में मौजूद है। ठीक है जनाब, दिखाइए स्क्रीन पर, उन इस्लामी भाइयों को भी दिखाइए, वो इस्लामी भाई भी तैयार हो जाएं जिन्होंने जवाब देना है। जो जवाब देना चाहें वो लब्बैक कहेंगे, ठीक है? दिखाइए जनाब, स्क्रीन दिखाइए, स्क्रीन पर दिखाइए क्या दुरुस्त करना है इन्होंने। नए जवाब इस दफा, नए सवाल है नए। जी देखें कौन पहुंचता है। बापू आप भी गौर कर सकते हैं वैसे। जी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। जी चलें देखें पहुंचे हैं या मदनी काफिले में पहुंचते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अकमल अत्तारी मुसाफिर 12 माह मदनी काफिला, पहले ही मदनी काफिले में पहुंचे हुए हैं। जी ये इसका दुरुस्त जो है वो तरतीब के साथ उस्मान गनी। वाह भाई वाह, लगता है सही जवाब दे दिया इन्होंने। उस्मान गनी जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अभी रुकन शूरा ने भी बात की, बड़ी प्यारी किताब फुला को ठगता है कहना कैसा, या तजदीद ईमान का क्या तरीका है, ये सब इस किताब में मौजूद है। नीचे तोहफा दे दीजिए। अच्छा यहाँ इस्लामी भाई टीमें अपनी जगह तशरीफ रखेंगे, यहाँ इस्लामी भाइयों के दरमियान भी मैंने दुरुस्त कीजिए करना है। टोकन के जरिए आपको बुलाते हैं और उसके बाद देखते हैं किसकी बारी आती है। एक मदनी मुन्ने को बुलाएंगे और 3 बड़े इस्लामी भाइयों को बुलाएंगे।
एक, दो और तीन, तीन टोकन आ गए। अपने अपने टोकन निकाल लीजिए जरा। 3810, 3810 मौजूद हैं? 3, 8, 1 और 0 कोई नहीं है। दूसरा है 3934। अच्छा माशाल्लाह, खुसूसी इस्लामी भाई हैं। अल्लाह अकबर, इनको तो जवाब देना भी मुश्किल हो जाएगा। 3, अब तीसरा नंबर है 3801, 3801 आ जाए भाई, आ जाए माशाल्लाह। एक और निकाल लेते हैं। 3914, 3914। अल्लाह अकबर, लगता है कुछ हैं यहाँ पर, मौजूद हैं? आ जाए, आ जाए। मदनी मुन्नों के लिए भाई, आप भी आ गई बगैर टोकन के। चलें भाई। 3758, मदनी मुन्ना कोई मौजूद है? आ जाए भाई, 3758 आ जाए। चले भाई, दिखाइए स्क्रीन पर क्या दुरुस्त करना है, गौर से देखेंगे आप। आ जाए भाई, आप भी आ जाएं। बहुत मुश्किल है भाई ये तो इनके लिए, बच्चों के लिए। चले आप भी इधर आ जाओ, इधर आ जाओ जी। पहुंच रहे हैं भाई, लफ्ज क्या है ये? आ जाए, आ जाए, आ जाए। समझ आ रहा है आपको क्या है ये? कान में बताएं मेरे, अगर समझ आ गया तो। ये सिर्फ ऐसे ही हाथ उठा लिया था। ये यहाँ आने वाले तो नहीं बता पा रहे। चले बापू माइक लेके जाएं जरा। चले जनाब, जिनको बुलाया वो नहीं बता पा रहे, माइक लेके आवाम में जाएं जरा। दोबारा दिखाएं स्क्रीन पर, दोबारा दिखाएं। सिर्फ हाथ उठाना है, जिसकी आवाज आएगी उसके पास माइक नहीं आएगा। चलें, आवाज आएगी, माइक नहीं आएगा। दानिश भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मिजाब रहमत, मीज़ाब रहमत, मीज़ाब रहमत, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बाकी स्लैब में तशरीफ रखेंगे और सक्खर वाले जो तशरीफ लाए हैं उनको तोहफा दे दें। अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। अल्लाह अकबर, मुकाबला बराबर हो गया है। 38-38 दोनों तरफ के नंबर हैं। दोनों टीमें खड़े हो जाएंगे, अपनी अपनी जगह पर जाएंगे, क्योंकि हम सेगमेंट शुरू करेंगे जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जी जनाब, सफर है मगर अकेले में 12 नंबर हैं, टोटल 12 नंबर हैं। सबसे एक एक सवाल होगा और हर इस्लामी भाई को अकेले जवाब देना है, किसी से मशवरा करने की गुंजाइश नहीं है। बारी है बाबुल मदीना कराची वालों की, नंबर है बराबर, मुकाबला किसी भी तरफ जा सकता है। बदरी चल के नाजरीन, पहला सवाल बाबुल मदीना वालों से, नंबर पसंद करेंगे? जी, 4 नंबर। 4 नंबर। आका अलैहिस्सलाम किस दिन रोजा रखकर अपना यौमे विलादत मनाते थे? पीर शरीफ। आपने कहा पीर शरीफ, जवाब दुरुस्त दे दिया है। हाय हाय, आला हज़रत का मुझे एक बात मैं नोट कर रहा हूँ, जैसे जोश में आप कहते हैं ना जवाब दुरुस्त हो चुका है, ऐसे जोश में ना सुभान अल्लाह की आवाज नहीं आती। कैसे कहेंगे आप सब मिलके? ये हुई ना बात, एक अकेला बंदा आपसे आगे, यार ऐसा तो नहीं होना चाहिए। आला हज़रत का मुझे शेर याद आ गया, प्यारे आका पीर वाले दिन पैदा हुए ना। शेर बड़ा मुश्किल है, अल्लाह करे हमारे आसिफ भाई पढ़ दें, अगर यही पढ़ दे तो क्या बात है। जुम्मा-ए मक्का था ईद अहले इबादत के लिए, मुजरिमों आओ यहाँ ईद दो शंबा देखो। जुम्मा-ए मक्का था ईद अहले इबादत के
باری ہے فاروق نگر والوں کی. نمبر پسند کریں گے. نمبر 6. نمبر 6. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی نعت کا شعر سنائیں جو واو سے شروع ہوتا ہے. سب خاموش رہیں گے. نعت کا شعر. واللہ وہ سن لیں گے، واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے، کوئی اتنا بھی تو ہو جو آہ کرے دل سے. واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے، اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے. جواب ان کا درست ہے. اور ایک اور شعر بھی بڑا مشہور ہے. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. باب المدینہ والوں کی باری ہے. نمبر پسند کریں گے. نمبر 5. نمبر 5. وہ کون سی سبزی ہے جس کو گھر میں رکھنے سے جنات ڈرتے ہیں؟ لیمو. آپ نے کہا لیمو، لیمن. جواب درست دے دیا ہے. جنات سے بچنے کا شاندار اور آسان نسخہ ہے. لیمو گھر میں رکھا کریں. فاروق نگر والوں کی باری ہے. نمبر پسند کریں. 9 نمبر. حضرت بہاؤدین زکریا رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار کس شہر میں ہے؟ ملتان میں. ملتان میں. جواب درست دے دیا ہے. اب باری ہے باب المدینہ والوں کی. نمبر پسند کریں گے جناب. 11. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیف اللہ کا خطاب کن کو دیا تھا؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست دے دیا ہے جناب. اب فاروق نگر والوں کی باری ہے. نمبر برابر جا رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 1. شب معراج نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں انبیاء کی امامت فرمائی تھی وہ مسجد کہاں واقع ہے؟ فلسطین میں. مسجد کا نام؟ مسجد اقصی بیت المقدس فلسطین. جواب درست دے دیا ہے. پھر نمبر برابر ہو گئے. ایک بار پھر باب المدینہ والوں کی باری ہے. جی 10 نمبر. 10 نمبر. وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جن کو خواب میں چاند اور سورج نے سجدہ کیا؟ وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں؟ یوسف علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام. جواب درست دے دیا ہے. لاڑکانہ والوں کی باری ہے. نمبر 8. نمبر 8. بتائیے 8 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ سورہ اخلاص میں کتنی آیتیں ہیں؟ پانچ. آپ نے کہا 5 اور اس میں 4 آیتیں ہیں. آپ سے غلطی ہو گئی ہے. بعض اوقات سامنے کے جواب میں آسان جواب میں بھی غلطی ہو جاتی ہے. اب باری ہے باب المدینہ والوں کی. نمبر پسند کریں گے. نمبر 2. نمبر 2. تیمم کے کتنے فرائض ہیں؟ تیمم کے 3 فرائض ہیں. تیمم کے 3 فرائض ہیں. جواب درست دے دیا ہے. فاروق نگر والوں کی باری ہے. نمبر پسند کریں گے جناب. 7. بہار شریعت کس بزرگ کی تصنیف ہے؟ مفتی امجد علی اعظمی. صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی. جواب درست دے دیا ہے. ایک بار پھر باری ہے جناب باب المدینہ والوں کی. نمبر پسند کریں گے. نمبر 12. نمبر 12. وہ کون سے صحابی ہیں جن کا لقب عتیق ہے؟ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ. خلیفہ اول عاشق اکبر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست دے دیا ہے. آخری سوال لاڑکانہ والوں سے، فاروق نگر والوں سے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور کنیت کیا ہے؟ ابو القاسم. ابو القاسم. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سفر ہے مگر اکیلے راؤنڈ ختم ہوا. دونوں ٹیمیں اپنی جگہ تشریف رکھیں. ایک بار پھر اسکور بورڈ دیکھنا ہے. اور اب مقابلے میں تھوڑا سا ٹویسٹ آیا ہے. کچھ نمبر سے باب المدینہ والے آگے ہیں اور آخری سیگمنٹ، آخری راؤنڈ یہ فیصلہ کرے گا کہ کون سی ٹیم جو ہے وہ آگے جائے گی. آئیے مل کر کچھ درود پاک پڑھ لیتے ہیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
माशाअल्लाह 50 नंबर हैं बाबुल मदीना वालों के, 48 नंबर हैं फारूक नगर लाड़काना वालों के। आखिरी सेगमेंट ये फैसला करेगा कि कौन सी टीम आगे जा रही है। आइए जनाब अब चलते हैं आखिरी सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। अल-इल्मु नूर, अल-इल्मु नूर। जनाब दुरुस्त कीजिए सेगमेंट शुरू करेंगे। पहले बेल बजाएंगे बाबुल मदीना वाले जी। एक लफ्ज दिखाया जाएगा, जो पहले बेल बजाएंगे उनको सही जवाब देना होगा। सही जवाब देने पर 2 नंबर, गलत जवाब देने पर 2 नंबर काट लिए जाएंगे। आपने बेल बजाई, वो नंबर स्क्रीन से लफ्ज गायब हो जाएगा, तो गौर करके बेल बजाइएगा, कहीं गलती ना हो जाए। एक गलती 2 नंबर वापस ले लेगी। आइए देखते हैं पहला लफ्ज वो क्या है जो दुरुस्त कर रहा है। आला इल्म दीन है, सुनो इबादतों में सबसे आला इल्म दीन है। जो इसके साथ है अक्ल वही फतीन। गौर कर रहे हैं, जल्दी नहीं कर रहे हैं, सोच रहे हैं। जोश जरूर चाहिए मगर होश के साथ। बैल बजाई है बाबुल मदीना वालों ने। गलत जवाब याद रहे मुकाबला बराबर कर देगा और सही जवाब इन्हें 2 नंबर से आगे ले जाएगा। चलें। मुमिनून। इनका कहना है मुमिनून। क्या ये लफ्ज मुमिनून है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। बाबुल मदीना वालों ने 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अब जनाब चलेंगे अगले लफ्ज की तरफ और देखना है वो क्या लफ्ज है। गुमान पहुंचे जिस महल, फिर बैल बजाइए बाबुल मदीना वालों ने। अनकबूत। ये अनकबूत बकरी को कहा जाता है। क्या इनकी मुराद यही है? जो लिखा है वो सही है कि नहीं? अनकबूत जवाब दुरुस्त दे दिया। कुरान पाक की 2 बड़ी प्यारी सूरतों के नाम थे जो बाबुल मदीना वालों ने बूझ लिए हैं। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। वो सवाल हमें क्या बता रहा है? अब बैल बजाई है लाड़काना वालों ने। जाफरान। आपने कहा जाफरान। क्या ये जाफरान है? ये जाफरानी है। ये गलती हो गई है जनाब, क्योंकि एक एक लफ्ज काउंट करना जरूरी होता है। 2 नंबर माइनस कर लिए जाएंगे लाड़काना वालों के। जी हाजरीन, मदनी चैनल के नाजरीन, अब होने जा रही है मदनी कसौटी। 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि हमारे रुकन शुरा हाजी अब्दुल हबीब से। जी इजाजत है। लब्बैक। मैं हाजिर हूँ। इशारों में लब्बैक कैसे कहते हैं? जी हाँ, बड़ा आसान है ये। आज लब्बैक ये इशारा। लब्बैक ये निगरानी शुरा का सिलसिला भी हमने लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक हमने अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला चूंकि रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया है, तो पूरी लब्बैक भी हमने जो इशारों में रिकॉर्ड की है। और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आइंदा सिलसिलों में जो मदनी कसौटी होगी उसमें हम तब्दीली भी ला रहे हैं इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। अच्छा जनाब, तरक्की हो रही है माशाअल्लाह इस सेगमेंट में भी। लेकिन आज हम क्या दिखा रहे हैं जरा मुलाहिजा कीजिए। देखिए भाई गौर से। आप ऐसा करें ना, अगली बार गोद की तस्वीर ले आइएगा किसी। नहीं, अगली दफा चेंजिंग इंशाअल्लाह। झूले के अंदर ही ले आइएगा, तब उसमें ये तो खुद भी नहीं पहचानते होंगे अपने आप को जो आप मुझसे पूछ रहे हैं। नहीं ये पहचानते हैं। नहीं ऐसी बात नहीं है। ऐसा ना करें ना आप, मतलब कोई ऐसा तो लाए कि बचपन अच्छा ऐसा। गौर से देखें ना, देखें तो कितने प्यारे लग रहे हैं। बहुत प्यारे, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। पहुंचने के लिए तो कुछ बंदा चेहरा तो मिले ना। चेहरा भी लगा हुआ है इसमें, 2 कान भी लगे हैं, आंखें भी लगी हैं। चलेगा, चेहरा है इसमें अब्दुल भाई। चले, क्या ये हमारे आजकल रुकने शुरा हैं? ये आजकल रुकने शुरा। आजकल हाँ आजकल रुकने शुरा नहीं, रुकने शुरा नहीं है जी। अच्छा, दारुल इफ्ता से इनका ताल्लुक है? दारुल इफ्ता किसका ताल्लुक नहीं है? जाते हैं दारुल इफ्ता भी जाते हैं। दारुल इफ्ता के किसी सिलसिले से ताल्लुक? अच्छा, दारुल इफ्ता के किसी सिलसिले से ताल्लुक नहीं है। नहीं है। ये बतौर नातख्वाह मशहूर है। ये पता नहीं क्या क्या मशहूर है। वजह शोहरत नातख्वाह नहीं है। नहीं है। जरा दिखाएं भाई, बड़ा करके दिखाएं भाई। तस्वीर बड़ा करके तो दिखा देंगे ना आपको। तस्वीर बड़ी हो सकती है, बड़ी करते हैं।
अच्छा 3 सवाल हो गए हैं जी। मदनी चैनल का कोई सिलसिला करते हैं? जी जी। मदनी चैनल का सिलसिला करते हैं कोई? जी हाँ, ये मदनी चैनल का सिलसिला करते हैं। हाँ जी, लग रहा है कुछ ये क्या मदनी भी हैं? मदनी कायदा पढ़ा हुआ है इसलिए मदनी, वो जो जामियतुल मदीना वाले मदनी है वो नहीं। अच्छा, क्या ये सैयद साहब हैं? सैयद साहब, नाम नाम, तो फिर ये हमारे आबिद बापू ही हैं। चले देखते हैं नाम ये आबिद बापू में कौन है। चले भाई दिखाएं, दूसरी तस्वीर दिखाएं। अब्दुल भाई का जवाब दुरुस्त है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह करीम हमारे आबिद बापू को और बरकतें अता फरमाए और इसी तरह मुस्कुराता रखे, ये खुद भी मुस्कुराते रहें और हमें भी मुस्कुराता रखें अच्छी अच्छी नीयतों के साथ। आखिरी वो लफ्ज जो दुरुस्त करना है, बताइए। अल्लाह, बैल बजाई है पहले फारूक नगर वालों ने। फैजान सुन्नत। बताइए क्या ये जवाब दुरुस्त है? फैजान सुन्नत है या नहीं? फैजान सुन्नत जवाब दुरुस्त दे दिया है। बड़ा जबरदस्त मुकाबला जा रहा था मगर बाबुल मदीना वाले आगे निकल गए। लाड़काना वालों, फारूक नगर वालों ने शानदार मुकाबला किया, लेकिन इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। कोई एक टीम आगे जा सकती है। दोनों टीमों से गुजारिश है आगे तशरीफ लाएं। मदनी चैनल के नाजरीन की राय देखते हैं। आज पोलिंग के अंदर, राय के अंदर क्या राय थी कि कौन सी टीम आगे जाएगी? जी 73% ये वोट थे, ये राय थी कि बाबुल मदीना वाले आगे जाएंगे। 27% कह रहे थे कि लाड़काना वाले और जनाब फारूक नगर वाले पीछे रह गए हैं। और आइए इनको मुबारक तोहफे देते हैं। मदरी सूट भी है, तबरुकात भी है। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, आप हमारे सिलसिले में तशरीफ लाए, रौनक बख्शी। अल्लाह आपको मजीद बरकतें अता फरमाए। जी माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फैजान अबू हुरैरा, ये किसको दिया जाएगा इनाम? मजलिस फैसला करे। जी बाबुल मदीना के बिलाल भाई को ये तोहफा दिया जा रहा है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फैजान अबू हुरैरा, माशाअल्लाह। वैसे तो तीनों इस्लाम में ज़बरदस्त हैं, लेकिन ज़ाहिर है किसी एक को देना होता है। अच्छा जनाब, जो सवाल हुआ था आपसे शुरू में, उसका जवाब, उसमें जो सही जवाब आए थे, जब सवाल ये था जो मरीज की इयादत करता है वो जन्नत के बागात में बैठता है, यहाँ तक कि जब वो खड़ा होता है तो कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं? जवाब है 70,000 फरिश्ते। कुछ नाम हमारे आबिद बापू इंशाल्लाह पढ़ेंगे। फेसबुक के जरिए जो आए थे नाम, उनमें से चंद नाम हैं ये। उम्मे उवैस, बाबुल मदीना कराची, बिनते मुश्ताक अत्तारिया चकवाल, अम्मार जाहिद कादरी रावलपिंडी, अबू बकर हिंद, उम्मे हसान गुजरात हिंद, बिनते मुजफ्फर वाकैंड, बिनते मोहम्मद हिंद, उस्मान जंग, बिनते जाकिर वाकैंड, मोहम्मद माज बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद अफशाक अत्तारी जंग से, मोहम्मद तारिक गुजरात खान, गुज्जर खान, आतिफ अत्तारी स्पेन से। चले जनाब, बिनते मुजफ्फर वाकैंड आपका इनाम निकल आया है, तो आप इंशाल्लाह अपने महरम के जरिए रब्ता कीजिए। अब SMS के जरिए जो नाम आए थे उनमें से भी कुछ नाम होंगे और इसमें शायद गुजरात खान नहीं होगा। जी असलम भाई हैं सुल्तानपुर से, नुमान अत्तारी डेरा गाजी खान, बिनते रियाज मरकज़ लाहौर, बिनते अख्तर अत्तारी, मोहम्मद असलम दीनगा पंजाब, मोहम्मद जहांगीर अत्तारी मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ, बिनते शब्बीर अत्तारिया, अहमद हसन अत्तारी लिया, अनीस रज़ा अत्तारी बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद शाह मीर अत्तारी सक्कर, अब्दुल्ला मदनी पाकवतन शरीफ, बिलाल कमर कादरी, इरफान ओकाड़ा। बिलाल कमर कादरी कबूला शरीफ से। अब वक्त हुआ है फाइनल स्कोर बोर्ड पहले देख लेते हैं कि ये मुकाबला कैसे चलते चलते कैसे इख्तिताम तक पहुंचा। जी जनाब, 54 नंबर हासिल कर लिए कराची मदनी वालों ने, 48 नंबर फारूक नगर लाड़काना वालों ने। अब बारी है कुरानदाजी की। ये मदनी मुन्नों की है जनाब। मदनी मुन्ने मौजूद हैं कि नहीं? 3 7 3 5 3 मौजूद हैं। आ जाए भाई, आ जाए। माशाल्लाह, मदनी मुन्ने पीछे बैठे थे और उनका तोहफा निकल आया है। चला जनाब, एक बापू कह रहे दूसरा भी निकाल लें भाई। चले जनाब, 3 5 6 9 मौजूद है। आ जाओ भाई, मदनी मुन्ने भी आ जाए। चले जनाब, अब वो दे दें बड़ों के लिए। जरा टोकन चेक कर लें। ये ले, चले बापू तोहफा दीजिए। माशाल्लाह, आ जाएं। दूसरे मदनी मुन्ने भी आगे आ जाएं। अब बड़े बड़े इस्लामी भाइयों की बारी है। टोकन चेक करके बापू से तोहफा ले ले। माशाल्लाह, आ जाएं। 3
919. شوق لیتے جاؤ میرا قافلے والوں، سنانا داستان غم میری رو کر مدینے میں کہ آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں، بلاوے کے منتظر گے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا، آ کے کچھ کے دیگے تجھ سے پیغام، آ کے کچھ کے دیگے تجھ سے پیغام، او در یار کے جانے والے، او در یار کے جانے والے، او در یار کے جانے والے کے ناقا، بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں، بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا، غاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا، حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا، غم کے مارے صدا کہتے ہیں صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا نور اللہ وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا العلم نور، العلم نور، العلم نور.